हर जाई लास्ट एपिसोड। दानी, क्या बात है? मैं कुछ दिनों से देख रही हूँ, तुम बहुत परेशान लग रहे हो। कहीं इसकी वजह हरम तो नहीं है? समन का लहजा चुभता हुआ सा था, जो वजदान को जरा पसंद नहीं आया। वैसे भी उसको शुरू से ही समन की बहुत सी बातें पसंद नहीं आती थी, लेकिन वो हर बार बर्दाश्त कर लेता था। जब वो हरम को जबरदस्ती निकाह करके लाया था, तो तब भी वो एक लड़की होने के बावजूद कुछ ना बोली थी हरम के लिए कि वो एक लड़की के साथ ऐसा ना करे, बल्कि वो तो उस वक्त भी सिर्फ अपने बारे में सोच रही थी। मगर उस वक्त वो खुद बदले की आग में जल रहा था, तो उसको समन की बात बुरी नहीं लगी थी। लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता उसको अपनी गलती का एहसास होने लगा। पर वो जब भी अपनी आनी को देखता था तो हरम पर गुस्सा मजीद बढ़ता था। तुम्हारी इस खामोशी का मैं क्या मतलब समझूं? वो उसको सोच में डूबा देखकर फिर से बोली। वो पिछले दिनों से वशतान की एक एक हरकत नोट कर रही थी। हरम के जाने के बाद वो खामोश और गुस्से में रहने लगा था। जरा जरा सी बात पर गुस्सा आ जाता था उसको। तुम्हें जो समझना है तुम समझ लो समन। अगर तुम ये सुनना चाहती हो कि मैं हरम के लिए फिक्रमंद हूँ, तो सुनो। हाँ हूँ, मैं उसके लिए फिक्रमंद हूँ। जब तक मुझे मालूम नहीं होता कि वो कहाँ है, तब तक मेरी परेशानी, मेरी फिक्र खत्म नहीं होगी। वो बस मुझे एक बार मिल जाए, बस एक बार। मैं वो अपनी जगह से खड़ा होता हुआ बोला था। उसके हर अंदाज से हरम के लिए फिक्र झलक रही थी, लेकिन फिक्र के साथ साथ कुछ और भी था जिसे महसूस करके समन पूरी तरह से तिल मिला के रह गई थी। तो इसमें इतनी फिक्र करने की क्या जरूरत है? बल्कि ये तो बहुत अच्छी बात है कि वो खुद ही चली गई है। अब हमें भी किसी बात की फिक्र करने की जरूरत नहीं। समन अपने अंदर का गुस्सा जब्त करती हुई बोली। समन की बात सुनकर उसने बहुत मुश्किल से खुद को कुछ कहने से रोका था और गुस्से से अपनी मुट्ठियां भींच ली थी। समन, तुम प्लीज इस वक्त यहाँ से चली जाओ। वैसे भी कुछ देर बाद मेरी मीटिंग है, मुझे उसके लिए भी तैयारी करनी है। वो टेबल से फाइल उठाता हुआ बोला, तो समन बस एक नजर उसकी तरफ देखकर रूम से बाहर चली गई। समन के जाने के बाद उसने गुस्से में फाइल जोर से टेबल पर पटकी। शाम का वक्त था। वो ग्लास वॉल के पास खड़ी लॉन में देख रही थी। उनके रूम से लॉन का सारा मंजर साफ दिखाई देता था। शाम के वक्त तो ये नज़ारा और भी खूबसूरत लगता था। वो तो जैसे इस मंजर में कहीं खो सी गई थी। वो यूं ही खड़ी थी जब उनके कमरे का दरवाज़ा खोलकर कोई अंदर दाखिल हुआ। आपी, अगर आप ये कहने आई हैं कि वो फिर से मुझसे मिलने आई हैं, तो कह दीजिए उनसे कि मैं फ़िलहाल मिलना नहीं चाहती। वो वापस लौट जाएं। परीशे बगैर अपना रुख फेरे बोली थी। वो समझी थी कि रोज़ की तरह आज भी उसकी आपी यही खबर देने आई होंगी। वो अभी उनसे बात नहीं करना चाहती थी। उसको ये सब भूलने में थोड़ा वक्त चाहिए था। वैसे भी वो सब तल्ख बातें भूलना इतनी आसान भी नहीं थी। जब जब वो लम्हे याद करती तो एक दर्द सा उसके सीने में उठता हुआ महसूस होता। और दूसरी वजह उनसे ना मिलने की ये भी थी कि अगर एक बार भी उनको देख लेती तो वो खुद पर किया हुआ ज़ब्त खो देती। उनकी शक्ल देखने के बाद तो वो उनसे ज़्यादा दिन नाराज भी न रह सकती थी। लेकिन मैं तो फिर से तुम्हारे पास लौटना चाहता हूँ परी, मुझे वापस मत लौटने दो। मैं टूट जाऊंगा, बिखर जाऊंगा। हाशिम साहब का लहजा टूटा हुआ था। आज उन्होंने भी सोच लिया था कि वो आज अपनी परी से बात करके ही वापस जाएंगे। सादिया बेगम की जगह हाशिम साहब की आवाज़ सुनकर परीशा यकदम से पलटी थी। उनके लहजे में जितना दर्द था, उससे कहीं ज्यादा दर्द वो उनके चेहरे पर महसूस कर सकती थी। उस दिन के बाद से आज उन्होंने पहली बार हाशिम साहब का मुकम्मल जायजा लिया था। उनको देखकर ऐसा लगता था कि वक्त बस उनको छू कर गुजरा हो, जबकि वो अपनी बीमारी की वजह से काफ़ी कमज़ोर हो चुकी थी। और मैं जो टूटी थी, उसका क्या हाशिम? आपकी बेएतबारी ने मुझे मार दिया था, मेरी रूह तक को जख्मी किया था। मेरे लिए वो अज़ियत भूलना इतना आसान नहीं है हाशिम। अपनी बात ख़त्म करके उन्होंने फिर से अपना रुख ग्लास वॉल की तरफ किया था। मेरा हाल तुमसे मुख्तलिफ ना था परीशे। मैंने भी दर्द में ज़िंदगी गुजारी है। टूटा मैं भी था। मैं अपनी गलती तस्लीम करता हूँ। मुझे तुम पर एतबार करना चाहिए था, लेकिन अब तो तुम्हें सब कुछ मालूम हो चुका है। क्या फिर भी माफ़ नहीं करोगी मुझे, जबकि तुम उसको माफ़ कर चुकी हो जिसकी वजह से ये सब हुआ है? बस एक मैं ही रह गया हूँ जिससे तुम नाराज़ हो। बस अब ख़त्म करो ये सज़ा, माफ़ कर दो मुझे। मैं थक गया हूँ अकेले रहते रहते। बस अब लौट आओ मेरे पास। वो परीशे की पुश्त को देखकर बोल रहे थे। वो चाहते थे कि एक बार परी उनकी तरफ देखकर उनकी आंखों में जो दर्द है उसे महसूस करे।
لیکن وہ ایسے ہی کھڑی ان کو سن رہی تھی، جبکہ ان کے ایک ایک لفظ سن کر اس میں چھپے درد کو محسوس کر کے پریشے کی آنکھیں نم ہوئی تھیں، اور جانے کتنے ہی آنسو بہت خاموشی سے ان کی آنکھوں سے گرے تھے۔ ہاشم، آپ پلیز یہاں سے چلے جائیں، مجھے اکیلا چھوڑ دیں پلیز۔ پریشے نے بہت ہی مشکل سے یہ الفاظ ادا کیے تھے۔ میں اب تو چلا جاؤں گا پری، لیکن ہر روز میں اسی طرح تم سے معافی مانگنے آتا رہوں گا جب تک تم مجھے معاف نہیں کر دیتی، اور دیکھنا تم خود ایک دن مجبور ہو جاؤ گی مجھے معاف کرنے کے لیے، اور وہ دن بھی انشاءاللہ بہت جلد آئے گا جب تم پھر سے میری زندگی میں لوٹ آؤ گی۔ ہاشم صاحب اپنی بات مکمل کر کے وہاں رکے نہیں تھے۔ ان کے جانے کے بعد پریشے نے بھیگی آنکھوں سے بند دروازے کو دیکھا۔ وہ جانتی تھی کہ ہاشم بہت شرمندہ ہیں، ان کا کہا ایک ایک لفظ سچ تھا اور ان کے لیے بے پناہ محبت بھی تھی۔ آج ہاشم خان سے اپنے سارے شکوے کر کے وہ ایک سکون سا محسوس کر رہی تھی اپنے اندر، اور یہ بات تو خود بھی وہ جانتی تھی کہ وہ اپنے ہاشم سے زیادہ دن تک ناراض نہیں رہ سکتی۔ دانی بیٹا، کیا ہوا؟ آپ کھانا کیوں نہیں کھا رہے ہو؟ جبکہ آج تو سب کچھ آپ کی پسند کا بنا ہوا ہے۔ سعدیہ بیگم فکر مندی سے وجدان کی طرف دیکھ کر بولی تھی، جو کھانا چھوڑ کر بس یک ٹک اپنے موبائل کو دیکھ رہا تھا، جیسے اس کو کسی خاص کا انتظار ہو، یا شاید تھا اس کو کسی کی کال کا انتظار۔ جبکہ سعدیہ بیگم کی بات سن کر کھانا کھاتی سمن اور پریشے نے بھی اس کی جانب دیکھا تھا۔ بس موم، میرا فی الحال کچھ بھی کھانے کا دل نہیں کر رہا، وہ ان کو جواب دے کر اپنا موبائل چیک کرنے لگا۔ کیوں بیٹا، دل کیوں نہیں کر رہا تمہارا؟ تھوڑا سا تو کھا لو۔ ویسے بھی میں دیکھ رہی ہوں تم کچھ دنوں سے بہت ہی خاموش رہنے لگے ہو، بلکہ کھانا بھی تم نے بہت کم کر دیا ہے، اور چھٹی والے دن بھی تم زیادہ تر اپنے کمرے میں ہی رہتے ہو۔ کوئی پریشانی ہے تو بتاؤ، ہم سب تمہارے اپنے ہی ہیں۔ اس بار پریشے اس کی طرف دیکھ کر بولی۔ وہ جب سے ٹھیک ہوئی تھی وجدان پر بہت غور کر رہی تھی، وہ ان سے بھی زیادہ بات نہیں کرتا تھا۔ نہیں آنی، ایسی کوئی بات نہیں ہے، بس کام کی وجہ سے تھوڑا مصروف رہتا ہوں، اسی لیے وقت کم ہوتا ہے میرے پاس۔ پریشے کی بات پر وہ تھوڑا شرمندہ ہوا تھا۔ حرم کی وجہ سے وہ اپنی آنی کو بھول ہی چکا تھا۔ اس کی بات پر سمن اور سعدیہ بس خاموشی سے اس کی طرف دیکھ رہی تھیں، کیونکہ وہ دونوں اچھے سے جانتی تھیں کہ آج کل اس کی مصروفیت کیا تھی۔ وہ ان کو جواب دے کر اپنی جگہ سے اٹھ ہی رہا تھا کہ ٹیبل پہ رکھا اس کا فون یک دم سے بجا تھا۔ اسکرین پر احمد کا نام دیکھ کر اس نے ایک بھی لمحہ ضائع کیے بغیر کال پک کی تھی۔ ہاں بولو احمد۔ اس کے بولنے سے پہلے ہی وہ یک دم سے بولا تھا، تم نے ٹھیک سے پتہ کیا ہے نا؟ مجھے کوئی غلطی نہیں چاہیے۔ احمد کی بات سن کر اس کو خوشی تو ہوئی تھی، مگر وہ پوری طرح سے کنفرم کرنا چاہتا تھا۔ ٹھیک ہے، مجھے ایڈریس بھیجو جلدی، میں ابھی نکلتا ہوں۔ وہ جلدی سے اپنی جگہ سے کھڑا ہوا تھا۔ آخر اتنے دنوں بعد اس کو اچھی خبر ملی تھی، اس کو بس جلد سے جلد وہاں پہنچنا تھا۔ کیا بات ہے، اتنی جلدی میں کہاں جا رہے ہو بیٹا؟ اس کو تیزی سے وہاں سے اٹھتا دیکھ کر سعدیہ بیگم پریشان ہوئی تھی۔ موم، میرے پاس فی الحال وقت نہیں ہے، میں آپ کو بعد میں بتا دوں گا، اور ہاں آپ پریشان مت ہوں، پریشانی والی کوئی بات نہیں ہے۔ وہ ان کو جواب دیتا تیزی سے اپنے کمرے کی جانب بڑھا تھا، اور کچھ دیر بعد ہی اپنا کچھ ضروری سامان لیے ان کو سلام کرتا اپنی کار کی طرف بڑھا۔ اس کی اتنی جلد بازی نے سمن کو بہت کچھ سوچنے پر مجبور کر دیا تھا۔ وہ جب سے پریشے کے پاس سے آئی تھی، بس تب سے لاؤنج میں ایک ہی پوزیشن میں بیٹھے ہوئے تھے۔ اس وقت ان کی سوچوں میں پریشے تھی، ان کی پریشے۔ آج پری کا کہا ایک ایک لفظ ابھی بھی ان کے کانوں میں گونج رہا تھا۔ کتنے سالوں بعد آج انہوں نے اپنی پری کی آواز سنی تھی، ان سے بات کی تھی۔ اب ان کو پوری امید تھی کہ پریشے ان کو دیکھنے اور ان کی بات سن لینے کے بعد ضرور معاف کر دے گی۔ پتہ نہیں کیوں، لیکن ان کو اس بات کا یقین تھا کہ پری کا دل ان کو دیکھ کر ضرور پگھل جائے گا۔ آج پریشے سے بات کر کے انہیں اور ان کے دل کو کچھ سکون ملا تھا۔ تایا جان، آپ فکر نہ کریں، اب ہم حرم کو جلد تلاش کر لیں گے۔ وجدان اور میں، ہم دونوں اپنی پوری کوشش کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ ایک دو دن میں حرم کے بارے میں ہمیں معلومات ضرور ملیں گی۔ ولید ان کو لاؤنج میں اکیلا بیٹھا دیکھ کر ان کے پاس آیا تھا۔ اس کو لگا کہ وہ حرم کی وجہ سے پریشان بیٹھے ہیں۔ اس کے پیچھے صفدر صاحب بھی ان کے پاس آئے۔ وہ اپنی طرف سے پوری کوشش کر چکے تھے، لیکن ابھی بھی سب کچھ پوری طرح سے ٹھیک نہیں ہوا تھا، اور سب کچھ ٹھیک ہونے میں تھوڑا تو وقت لگنا تھا، مگر فی الحال تو ان کے لیے اتنا ہی کافی تھا کہ پریشے ان کو معاف کر چکی ہے۔
बस जब परीक्षा उनके भाई को माफ कर देगी तो तब शायद उनका भाई भी उन्हें माफ कर दे। सफदर साहब की ये सोच थी जो कुछ हद तक सही भी थी। वलीद की बात पर नजरें उठाकर उन्होंने वलीद को देखा। उसके पीछे खड़े अपने भाई को देखकर उन्होंने फिर से अपनी निगाह वलीद की तरफ की। नहीं बेटा, मैं हरम के लिए फिक्रमंद नहीं हूँ, क्योंकि हरम कोई छोटी बच्ची नहीं है जो यूं इस तरह से कहीं भी चली जाएगी। कुछ सोच कर ही उसने ये फैसला लिया है, और अगर तुम लोगों को वो मिल जाए तो उससे अच्छी बात मेरे लिए और क्या हो सकती है। वो वलीद की तरफ देखकर हल्का सा मुस्कुराए थे। जो भी था वो उनको अपने बेटे की तरह अजीज था। वैसे भी उसकी इतनी भी बड़ी गलती नहीं थी कि वो उसे माफ न करते। चलिए, ये तो अच्छी बात है, और मैं चाहता हूँ कि आप कोई टेंशन ना लें। मैंने सही कहा ना डैड? वो दूसरे सोफे पे बैठे अपने डैड से मुखातिब हुआ तो उन्होंने उसकी बात पर हाँ में गर्दन हिलाई थी। अच्छा बेटा, मैं अपने कमरे में जा रहा हूँ आराम करने, और तुम भी जाओ। पूरा दिन काम और हरम की वजह से परेशान रहते हो। तुम भी जाकर थोड़ा आराम कर लो। हाशिम साहब अपनी जगह से खड़े हुए और अपने कमरे की तरफ चल दिए। वो जानते थे कि वलीद भी आजकल हरम के लिए काफ़ी परेशान रहता है, इसीलिए उनके लहजे में उसके लिए फिक्र थी। उनकी बात सुनकर वलीद भी वहां से चला गया था। उन दोनों के जाने के बाद सफदर खान लाउंज में अकेले रह गए थे। वो तेज तेज कदम उठाती अपने फ्लैट की तरफ जा रही थी। अंधेरे की वजह से अब सड़कों पर लाइट जल चुकी थी। आज उसको पार्क में बैठे बैठे बहुत देर हो गई थी। फिर कुछ ज़रूरी चीज़ें भी खरीदनी थी, तो उसको वापसी पर आज बहुत ही ज़्यादा देर हो गई। अब जब वो यहाँ रह रही थी तो बहुत सी ऐसी चीज़ें थीं जिनकी उसको ज़रूरत होती रहती थी, इसीलिए धीरे धीरे सब खरीद रही थी। उसको शुरू से ही अकेले रहने की आदत थी, इसीलिए यहाँ उसको कोई परेशानी नहीं हुई थी। फ्लैट में दाखिल होकर उसने अच्छी तरह से दरवाज़ा लॉक किया और सामान लेकर किचन की तरफ बढ़ी। सामान किचन में रखकर लाउंज में आई और अपनी चादर उतारकर वहां मौजूद सोफे पर डालकर कमरे की तरफ बढ़ी थी। ये फ्लैट ज्यादा बड़ा नहीं था, लेकिन उसके रहने के लिए काफी था। कमरे में जाकर उसका इरादा थोड़ी देर आराम करने का था। खाना उसने थोड़ी देर बाद उठकर बनाने के बारे में सोचा, मगर वो जैसे ही कमरे में दाखिल हुई, अपने बेड पर बैठे शख्स को देखकर अपनी जगह खड़ी की खड़ी रह गई थी। आप यहाँ कैसे? उसके होठों से बड़ी मुश्किल से ये अल्फाज अदा हुए थे। जिस शख्स को कभी ना देखने के बारे में सोचा था, आज वो उसके सामने मौजूद था। पूरे 20 दिन, 15 घंटे, 10 मिनट और 12 सेकंड, सिर्फ इतने दिन में भूल गई कि मैं कौन हूँ। मेरे लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं है। वो आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता उसके करीब बढ़ रहा था, जबकि उसकी नजरें हरम के चेहरे पर जमी हुई थी। उसकी शक्ल देखकर कितना सुकून मिला था उसको। आप क्यों आए हैं यहाँ? उसको अपनी तरफ पड़ता देखकर हरम की धड़कनें एकदम तेज हुई थी। घर छोड़कर क्यों आई तुम? उसने हरम के सवाल पर अपना सवाल किया। मेरी मर्जी, मैं कहीं भी जाऊं। आप मुझे रोकने वाले कौन होते हैं? वजदान का सवाल उसको गुस्सा दिला गया था। उसने ही तो मजबूर किया था उसको कि वो घर छोड़े। ऊपर से अब वो अनजान बनकर पूछ रहा था कि वो क्यों आई है वहां से। हरम की बात और उसके चेहरे पर गुस्सा देखकर वो मुस्कुराया और हाथ बढ़ाकर उसने हरम को बाजू से पकड़कर अपनी तरफ खींचा। हरम जो आराम से खड़ी थी, वजदान के खींचने पर सीधा उसके सीने से आ लगी थी। अब चेहरे पर गुस्से की जगह शर्म और घबराहट ने ले ली थी। मैं तुम्हारा कौन हूँ, इस बात का जवाब मैं तुम्हें अपने तरीके से दे सकता हूँ, मगर तुम्हें मेरा तरीका शायद पसंद न आए। वो उसको गहरी नजरों से देखकर बोला था। उसका दिल तो चाह रहा था कि उसको बता दे, लेकिन खुद पर जब्त करना पड़ा था। जबकि उसकी बात और वजदान की गहरी बोलती हुई नजरों से हरम का हलक तक खुश्क हुआ था। उसको इस वक्त अपनी टांगों पर खड़ा रहना मुश्किल लग रहा था। क्या हुआ? खामोश क्यों हो गई? हाँ, अभी तो मैंने सिर्फ एक बात ही बोली है। वो उसकी हालत से लुत्फ लेता हुआ बोला। उसकी नजरें हरम के चेहरे पर ही जमी हुई थीं और हरम का बाजू अभी भी उसकी गिरफ्त में था। आप अभी और इसी वक्त मेरे घर से चले जाएं, वरना मैं। हरम बात पर अपना बाजू उसकी गिरफ्त से आजाद करवाती हुई बोली थी। आज वजदान की बातें उसकी हालत खराब कर रही थी। वरना क्या, मुझे घर से निकाल दोगी? उसने अपना बाजू आजाद कराती हरम को देखा और अपना दूसरा हाथ उसकी कमर में डालकर उसको खुद से मजीद करीब किया था। जी, सही लगा आपको, और छोड़े मुझे। ये सब करके आप आखिर क्या साबित करना चाह रही हैं?
وہ اس کی پکڑ میں بری طرح مچلتی خود کو آزاد کرانے کی اپنی سی کوشش کر رہی تھی، مگر وجدان کی مضبوط پکڑ کے آگے اس کی کوشش ناکام ہو رہی تھی۔ چلو، میں تمہاری یہ غلط فہمی بھی دور کر دیتا ہوں کہ اس وقت تم جہاں کھڑی ہو نا، وہ میرا ہی گھر ہے۔ میں تمہاری دوست سے خرید چکا ہوں۔ اس نے جیسے بام سا پھوڑا تھا حرم کے سر پہ۔ ہاں، وہ وجدان شاہ تھا، اس کے لیے تو کچھ بھی ناممکن نہیں تھا۔ اور دوسری بات، میں فی الحال تو کچھ ثابت نہیں کرنا چاہ رہا ہوں، جب کروں گا تو تمہیں بتا دوں گا۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ کر جتانے والے انداز میں بولا اور یک دم سے اس کو اپنی پکڑ سے آزاد کیا۔ اب جاؤ یار، جلدی سے کچھ بنا کر لاؤ، بہت بھوک لگی ہے مجھے۔ باقی باتیں کھانے کے بعد کرتے ہیں، وہ دوستانہ انداز میں بولتا بیڈ پر گرنے کے انداز میں لیٹا تھا۔ حرم اس کی حرکت دیکھ رہی تھی، اس کو لگا تھا کہ وہ شاید اس سے معافی مانگنے آیا ہے، مگر یہ اس کی خوش فہمی تھی جو اس نے دور کر دی تھی۔ اور سنو یار، جلدی آنا۔ وہ کمرے سے باہر نکل رہی تھی جب وہ اس کو دیکھ کر پیچھے سے بولا، مگر وہ اس کی بات کا کوئی جواب دیے بغیر کمرے سے نکل گئی۔ کہ کیا کر رہی ہو تم؟ وہ لاؤنج میں موجود صوفے پہ اپنا بستر کرتی حرم کی پشت کو دیکھ کر بولا تھا، جبکہ اس کی آواز اپنے پیچھے سن کر وہ انسنی کرتی اپنے کام میں مصروف رہی۔ جب سے وہ یہاں آیا تھا تب سے ہر بات پر اس کو حکم چلا رہا تھا۔ پہلے تو کھانے کی فرمائش، اس کے بعد چائے کی فرمائش۔ پچھلے 3 گھنٹوں سے وہ اس کو کوئی نہ کوئی کام بتا کر پریشان کر رہا تھا، اور وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے کام کر رہی تھی۔ اس نے بھی سوچ لیا تھا، صبح اٹھتے ہی سب سے پہلے اس کو یہاں سے نکالنا تھا۔ اب تو وہ پوری طرح سے تھک چکی تھی اور بس سونا چاہتی تھی، لیکن وہ پھر سے اس کے سر پر آن کھڑا ہوا تھا۔ میں کچھ پوچھ رہا ہوں تم سے، کیا کر رہی ہو؟ وجدان نے اس کا بازو پکڑ کر اس کا رخ اپنی جانب کیا۔ سونے جا رہی ہوں، کیونکہ اس وقت مجھے بہت تیز نیند آ رہی ہے۔ آپ کو جو بھی کام ہے خود کر لیں، ویسے بھی میں بہت تھک چکی ہوں آج۔ اس نے بیزاری سے کہتے اپنا بازو آزاد کرایا اور صوفے پر بیٹھی تھی۔ اگر نیند آ رہی ہے تو کمرے میں جا کر سو جاؤ، یہاں کیوں سو رہی ہو؟ چلو اٹھو، کمرے میں چل کر آرام سے سونا۔ وہ نرم لہجے میں بولتا اس کو بازو سے پھر پکڑ کر کھڑا کر چکا تھا، جبکہ اس کے حکم پر حرم پوری طرح سلگ گئی تھی۔ نہیں جانا مجھے کمرے میں یہیں پر ٹھیک ہوں، آپ کو میری فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ وہ اس بار صوفے پر لیٹتے ہوئے بولی اور اپنے اوپر اچھی طرح سے بلینکٹ لے لیا۔ حرم کی اس حرکت پر اس کو غصہ تو بہت آیا، مگر وہ ضبط کر گیا تھا۔ جو بھی تھا وہ اپنی جگہ بالکل ٹھیک تھی، اس کا بیزار ہونا بنتا تھا، لیکن وہ بھی وجدان شاہ تھا، کہاں اس کی سننے والا تھا۔ میں نے کہا نا اٹھو، چل کر کمرے میں آرام سے بیڈ پر لیٹو، یہاں تمہیں آرام سے نیند نہیں آئے گی۔ وہ اس کے منہ سے بلینکٹ ہٹاتا ہوا بولا، مگر حرم ایسے ہی آنکھیں بند کیے لیٹی رہی، جیسے وہ کسی اور سے بات کر رہا ہو۔ ایسے نہیں تو پھر ویسے ہی صحیح، وہ اس کی بند آنکھوں کو دیکھتا ہوا بولا اور جھک کر لیٹی ہوئی حرم کو اپنی باہوں میں اٹھایا۔ حرم جو آنکھیں بند کیے آرام سے لیٹی تھی، خود کو وجدان کی باہوں میں محسوس کر کے اس نے ایک دم سے اپنی آنکھیں کھولی تھی۔ یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ نیچے اتارے مجھے۔ وہ اس کے سینے پر ہاتھ مارتی ہوئی چلائی تھی، مگر اس پر کہاں فرق پڑنے والا تھا۔ وہ یوں ہی آرام سے اس کے اپنی باہوں میں اٹھائے کمرے کی طرف بڑھا تھا۔ میں نے کہا ہے نا کہ مجھے نہیں سونا یہاں، چھوڑے مجھے۔ وہ بولے جا رہی تھی، مگر وجدان اس کی بات انسنی کرتا اس کو بیڈ پر لٹا چکا تھا۔ جب میں کہہ رہا ہوں کہ تم یہاں لیٹ جاؤ تو ایک بات سمجھ میں نہیں آتی تمہیں؟ وہ اس کے اوپر جھکتا ہوا بولا تھا۔ وجدان کو خود کے اتنے قریب دیکھ کر حرم کی بولتی یک دم بند ہوئی تھی۔ کچھ دیر وہ ایسے ہی اس کو خاموشی سے دیکھتا رہا، پھر اٹھ کر اس کے قریب ہی لیٹ گیا۔ اسے اپنے قریب لیٹنے پر حرم نے یکدم سے اٹھنا چاہا، مگر وہ اس کا ارادہ بھانپ کر اس کی کلائی تھام چکا تھا۔ اگر تم چاہتی ہو کہ میں کوئی اور زبردستی نہ کروں تو آرام سے لیٹ جاؤ، ویسے بھی میں بہت تھک چکا ہوں، اسی لیے مجھے پریشان نہ کرو۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ کر بولا اور اپنی بات کہہ کر آنکھیں بند کر کے لیٹ چکا تھا، جبکہ حرم اس کی بند آنکھوں کو دیکھتی ہوئی یہ سوچ رہی تھی کہ اس نے کب پریشان کیا اس کو، بلکہ پریشان تو یہ کر رہا تھا جب سے آیا تھا۔ بہت ہی عجیب انسان ہے، حرم بس سوچ کر رہ گئی تھی۔ آپ میری بات سمجھ کیوں نہیں رہی ہیں؟ میں ایسے آپ کو اندر جانے کی اجازت نہیں دے سکتی ہوں، کیونکہ سر ابھی بہت امپورٹنٹ میٹنگ میں بزی ہیں، آپ کو تھوڑا انتظار کرنا ہوگا، ویسے بھی میٹنگ ختم ہونے والی ہے۔ ولید کی سیکرٹری نے یہ بات دوسری بار دہرائی تھی، مگر وہ بھی سمن تھی جو کسی کی نہ سننے والی تھی۔ تم شاید مجھے نہیں جانتی ہو،
میں اس کمپنی کے مالک ہاشم خان کی بیٹی ہوں، اس لیے تمہارے لیے اچھا ہوگا کہ تم مجھے جانے دو۔ سمن اس کو سخت نظروں سے گھورتی ہوئی بولی۔ اس کو کل وجدان کے یوں اچانک جانے پر کچھ تو گڑبڑ کا احساس ہوا تھا۔ اس کو کہیں نہ کہیں یہ شک ہوا تھا کہ وجدان کو حرم کے بارے میں معلوم ہو چکا ہے، جس وجہ سے کل وہ اتنی جلدی میں گھر سے نکلا تھا اور اب تک واپس نہیں آیا تھا۔ وہ اس بات کو کنفرم کرنے کے لیے ولید سے ملنا چاہتی تھی، کیونکہ وجدان کے ساتھ ولید بھی حرم کی تلاش میں لگا ہوا تھا اور وہ ضرور کچھ جانتا ہوگا اس بارے میں۔ یہی وجہ تھی کہ وہ آج پہلی بار اپنے باپ کی کمپنی میں آئی تھی اور پچھلے 15 منٹ سے ولید کی سیکرٹری کے سر پہ کھڑی تھی۔ ارے سمن، تم یہاں؟ وہ ابھی اس کو کچھ کہنے ہی والی تھی کہ اپنے برابر سے ولید کی آواز سنائی دی، تو اس کی آواز پر وہ ولید کی طرف پلٹی۔ سمن کو اپنے آفس میں دیکھ کر ولید کو خوشی ہوئی تھی۔ جب بھی وہ گھر آتی تھی تو تب بھی اس سے تھوڑی بہت بات چیت ہو جاتی تھی اس کی۔ ویسے بھی وہ اس کے ہاشم تایا جان کی بیٹی تھی، اسی لیے وہ اس کی بہت عزت کرتا تھا۔ شکر ہے تمہاری میٹنگ تو ختم ہوئی، مجھے تم سے کچھ بات کرنی تھی، وہ ولید کی طرف دیکھ کر بولی۔ ہاں ہاں، کیوں نہیں، میرے آفس میں چل کر بات کرتے ہیں۔ وہ اس کو اپنے آفس کی طرف آنے کا اشارہ کرتے آگے بڑھا۔ اس کی بات سن کر سمن اس کے پیچھے چل دی تھی۔ ہاں اب بولو، ایسی کیا ضروری بات ہے جو تم یوں اچانک آفس چلی آئیں؟ وہ اس کو چیئر پر بیٹھنے کا اشارہ کرتا خود بھی اپنی جگہ پر بیٹھا۔ مجھے بس اتنا جاننا تھا کہ تمہیں حرم کے بارے میں کچھ معلوم ہوا ہے کیا، کہ وہ کہاں ہے؟ وہ سیدھا اپنی بات پر آئی تھی۔ ہاں، وجدان کو حرم کے بارے میں پتا چلا تھا، اسی لیے وہ کل ہی وہاں گیا ہے، پر تم ابھی کسی کو مت بتانا، وہ آنٹی کو سرپرائز دینا چاہتا ہے۔ ولید بول رہا تھا، اس بات سے انجان کے اس کی بات سن کر سمن کا خون کھول اٹھا تھا۔ تم اسپیشلی مجھ سے ملنے آئیں یہ بات جاننے کے لیے، اسی لیے میں نے تمہیں بتا دیا ہے، ورنہ وجدان نے مجھے منع کیا تھا کہ میں کسی کو بھی نہ بتاؤں۔ وہ اس کی طرف دیکھ کر مسکرایا، مگر سمن کو اب وہاں بیٹھنا مشکل لگ رہا تھا۔ اچھا ولید، تمہارا بہت شکریہ بتانے کے لیے، اب میں چلتی ہوں، مجھے کوئی ضروری کام ہے۔ سمن یکدم سے اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی۔ ولید اس کو روکنا چاہتا تھا، مگر اس کی جلد بازی دیکھ کر خاموش رہ گیا۔ وہ اس کے آفس سے نکل کر تیزی سے کمپنی سے باہر چلی گئی۔ ہاشم صاحب جو ولید کے پاس جا رہے تھے، سمن کو اس کے روم سے نکلتا دیکھ کر حیران ہوئے تھے، مگر ان کو خوشی بھی ہوئی تھی کہ سمن ان سب سے اچھی طرح گھل مل گئی ہے۔ وہ جب بھی سمن کو دیکھتے تھے ان کو ولید کا ہی خیال آتا تھا، مگر وہ سمن کی ضد کے آگے بے بس تھے، لیکن انہیں اب ولید سے بہتر سمن کے لیے کوئی اور نہیں لگتا تھا۔ وہ جلدی جلدی سے ہاتھ چلاتی اپنی ساری چیزیں بیگ میں ڈال رہی تھی، اس کے پاس وقت بہت کم تھا۔ وہ کبھی بھی واپس آ سکتا تھا اور اس کو وجدان کے واپس آنے سے پہلے اس فلیٹ سے نکلنا تھا۔ اس کی موجودگی میں تو یہاں سے نکلنا اس کے لیے مشکل تھا۔ رات ہی اس نے ساری پلاننگ کر لی تھی۔ صبح سے وہ وجدان کے باہر جانے کا انتظار کر رہی تھی، مگر وہ تھا کہ کہیں جانے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ تھک ہار کر اس کو وجدان کو مخاطب کرنا ہی پڑا اور اس کو کچھ چیزیں لانے کے لیے کہا۔ پہلے تو وجدان نے انکار کر دیا، مگر جب اس نے خود باہر جانے کے بارے میں کہا کہ وہ لے کر آئے گی، تو ایک نظر وہ حرم پر ڈالتا خود گھر سے باہر چلا گیا تھا۔ سارا سامان رکھنے کے بعد وہ ایک نظر کمرے پر ڈالتی جلدی سے باہر کی جانب بڑھی۔ اس نے جیسے ہی دروازہ کھولنے کے لیے ہاتھ بڑھایا، اس کے دروازہ کھولنے سے پہلے ہی وجدان دروازہ کھولتا اندر داخل ہوا۔ اس کو اپنے سامنے دیکھ کر حرم اپنی جگہ ڈری اور بیگ ہاتھ سے چھوٹ کر زمین پر گرا تھا۔ اس کے ہاتھ میں بیگ دیکھ کر وجدان کے ماتھے پر بل پڑے۔ کہاں جا رہی تھی تم؟ وہ دروازہ اچھی طرح سے بند کرتا ماتھے پر بل ڈالے اس کی طرف بڑھا۔ اس کے سخت لہجے اور آنکھوں میں غصہ دیکھ کر حرم ڈر کے اس سے 2 قدم پیچھے ہوئی۔ میں کہیں بھی جاؤں، آپ کو اس سے کوئی مطلب نہیں ہونا چاہیے، مجھے میری زندگی آرام سے جینے دیں۔ اس کو اپنی طرف بڑھتا دیکھ کر حرم اپنے ڈر پہ قابو پاتی ہوئی بولی اور تیزی سے دروازے کی جانب بڑھی، مگر اس کو دروازے کی طرف بڑھتا دیکھ کر وجدان اتنی ہی تیزی سے اس کے سامنے آیا۔ کیوں کر رہی ہو تم ایسا؟ بار بار مجھ سے یوں دور جا کر آخر ثابت کیا کرنا چاہتی ہو؟ وہ اس کے چہرے کو دیکھتا ہوا بولا۔ اس بار اس کے لہجے میں حرم کے لیے تڑپ تھی، محبت تھی، جو غصے میں ہونے کے وجہ سے حرم محسوس نہیں کر پائی تھی۔ میں کچھ ثابت نہیں کرنا چاہ رہی ہوں، بلکہ میں خود کو آپ کے ظلم سے بچا رہی ہوں۔ آج تک آپ نے میرے بے قصور ہونے کے باوجود بھی کتنا غلط کیا ہے میرے ساتھ، پر اب میں مزید آپ کا ظلم برداشت نہیں کر سکتی۔ بولتے بولتے یکدم اس کا لہجہ نم ہوا تھا، آنکھوں میں پانی بھر آیا تھا۔ پر نہیں، اب میں خود کو آپ کا کھلونا نہیں بننے دوں گی کہ جب آپ کا دل چاہے آپ کچھ بھی کریں اور میں خاموشی سے دیکھتی رہوں۔ نہیں، اب میں آپ کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی۔ میں آپ کو… حرم، بس اب خاموش ہو جاؤ،
آج کے لیے بس اتنا کافی ہے۔ اس کو مسلسل بولتا دیکھ کر وجدان نرم لہجے میں بولا۔ وہ اس کے احساسات کو بہت اچھے سے سمجھتا تھا، کہنا تو وہ بھی بہت کچھ چاہتا تھا اس سے، لیکن حرم اس سے بہت غصہ تھی۔ وہ پہلے اس کا غصہ کم کرنا چاہتا تھا تاکہ وہ آرام سے اس کی ایک ایک بات سنے، کیونکہ غصے میں انسان غلط ہی فیصلے لیتا ہے، اور وہ اب اپنے اور حرم کے بیچ کوئی غلط فہمی، کوئی غلط فیصلہ نہیں ہونے دے سکتا تھا۔ نہیں ہونا مجھے خاموش، اور نہ ہی میں ایک پل بھی یہاں مزید رکنا چاہتی ہوں، بس مجھے یہاں سے جانا ہے، آپ سے دور۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ بولتی، بچتان نے ایک جھٹکے میں حرم کو بازو سے پکڑ کر اپنے قریب کیا اور اسے خود میں قید کر لیا۔ بچتان کی اس گستاخی پر حرم نے بچتان کے سینے پر ہاتھ رکھ کر اسے خود سے دور کرنا چاہا، مگر اس نے اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اس کو مزید اپنے قریب کیا۔ وہ اس کو اپنی محبت کا احساس دلانا چاہ رہا تھا، جبکہ حرم اس کی مضبوط پکڑ سے خود کو آزاد کرانا چاہ رہی تھی، جو فی الحال ناممکن تھی۔ کچھ لمحوں بعد اس کو حرم پر ترس آ گیا تھا۔ اس نے حرم کو آزاد کیا تو وہ شرم سے لال پڑتے چہرے کے ساتھ اپنی سانسیں درست کر رہی تھی، اور وہ اس کی غیر ہوتی حالت کو بہت ہی دلچسپی سے دیکھ رہا تھا۔ یہ کیا حرکت تھی؟ وہ اپنی حالت ٹھیک کرتی بمشکل بول پائی۔ جب تم خاموش نہیں ہو رہی تھی تو یہ میرا طریقہ تھا تمہیں خاموش کرانے کا، اور میں نے تو پہلے ہی کہا تھا تمہیں میرے طریقے پسند نہیں آئیں گے۔ وہ اس کی طرف دیکھتا دل جلانے والی مسکراہٹ کے ساتھ بولا تو حرم سچ میں جل گئی تھی اس کی مسکراہٹ دیکھ کر۔ اب چپ چاپ جاؤ اور یہ سارا سامان اپنی جگہ پر رکھو، اور اگر دوبارہ یہ حرکت کی نا تو بس اتنا سوچ لینا میری جان، یہ جو ابھی کیا ہے نا یہ کچھ نہیں تھا۔ وہ اس پر پھر سے جھکا، اس کے کان میں سرگوشی کے انداز میں بولا۔ اس کے ہونٹ حرم کے کان کی لو کو چھو رہے تھے۔ وجدان کی بات پر حرم پوری جی جان سے کانپ اٹھی تھی۔ اس کی گرم سانسیں اور اس کے ہونٹوں کا لمس اپنے کان پر محسوس کر کے حرم کی دھڑکنیں بے ترتیب ہوئی تھیں۔ مجھے امید ہے تو میری بات سمجھ گئی ہوگی اور آگے سے ایسی حرکت دوبارہ نہیں کرو گی، ورنہ… وہ اپنی بات کہہ کر پھر سے اس پر جھکا تو اس کو پھر سے کوئی حرکت کرتے دیکھ کر حرم تیزی سے وہاں سے کمرے کی طرف بھاگی تھی۔ اس کی جلد بازی پر وجدان مسکرائے بغیر نہ رہ سکا۔ تمہاری یہ سزا اور کتنے دن چلے گی پریشے؟ تم ان کو تو تڑپا رہی ہو لیکن سکون سے خود بھی نہیں ہو۔ معاف کر دو انہیں اور ختم کرو بے سکون اپنی زندگی سے۔ غلطیاں انسان سے ہی ہوتی ہیں، تم اپنا دل بڑا کرو اور معاف کر دو انہیں، تمہاری معافی کے طلبگار ہیں وہ۔ سعدیہ بیگم خاموش بیٹھی پریشے کی طرف دیکھ کر بولی تھی۔ وہ دیکھ رہی تھی جب سے ہاشم صاحب ان کے پاس سے گئے تھے، ان کی بہن تب سے اور خاموش ہو گئی تھی۔ سارا دن خاموشی رہتی تھی یا دروازے کو دیکھتی رہتی، جیسے انہیں کسی کے آنے کا انتظار ہو، اور انہیں تھا انتظار ہاشم خان کا۔ وہ اس دن کے بعد سے پھر ان سے ملنے نہیں آئے تھے۔ پریشے روز ہی ان کی وجہ سے بے چین رہتی تھی، مگر وہ یہ بات تسلیم نہیں کرنا چاہ رہی تھی کہ انہیں ہاشم خان کا انتظار تھا۔ نہیں آپی، آپ کو غلط لگ رہا ہے، میں تو بہت سکون سے ہوں کیونکہ میں نے کسی کا اعتبار نہیں توڑا ہے۔ وہ اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی تھی۔ اگر ایسی بات ہے تو تم بات کرتے ہوئے مجھ سے نظریں کیوں چرا رہی ہو؟ میری طرف دیکھ کر بات کرو نا۔ سعدیہ بیگم بھی اپنی جگہ سے کھڑی ہو کر اس کے پاس آئی تھیں۔ انہوں نے پریشے کا رخ اپنی جانب کیا۔ بولو بولو اب کہ تم بہت سکون سے ہو، تمہیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میں جانتی ہوں یہ سب جھوٹ ہے کیونکہ میں تمہاری آنکھوں میں ہاشم کے لیے محبت تڑپ دیکھ چکی ہوں۔ میں تمہاری بڑی بہن ہوں، آج تک تم مجھ سے کچھ نہیں چھپا پائی ہو اور نہ کبھی چھپا سکتی ہو۔ وہ پریشے کے جھکے سر کو دیکھتی ہوئی بول رہی تھی۔ سچ کہا نا میں نے؟ انہوں نے پریشے کا چہرہ اوپر کیا جو اس وقت آنسوؤں سے بھیگا ہوا تھا۔ سعدیہ بیگم کی بات پر پریشے یکدم سے انہیں گلے لگ کر زور زور سے رونے لگی۔ جی آپی، میں ان کو دکھ میں دیکھ کر سکون سے نہیں ہوں اور نہ میں ان سے ناراض ہوں۔ جانتی ہیں میرے دل نے تو انہیں تبھی معاف کر دیا تھا جب ہسپتال میں آنکھ کھلنے پر میری سب سے پہلی نظر ان پر پڑی تھی۔ بس تھوڑا ناراض تھی ان سے، اور یہ ناراضگی بھی اس دن ختم ہو گئی جب وہ میرے کمرے میں آئے تھے۔ وہ روتے ہوئے اپنا درد اپنی بہن کو سنا رہی تھی۔ میں جانتی ہوں پری، بس یہ سب تمہارے منہ سے سننا چاہتی تھی، اور اب جو سکون مجھے ملا ہے نا میں تمہیں بتا نہیں سکتی۔ وہ پریشے کے آنسو صاف کرتی ہوئی بولی۔ ان کے ساتھ ساتھ پریشے کو بھی سکون ملا تھا اپنی بات کہہ کر۔ اور اب یہ سب ان سے بھی کہہ دینا جن کی وجہ سے تم نے اپنا سکون خراب کیا ہوا ہے۔ وہ تھوڑا سا مسکرائی تو ان کی بات سن کر پریشے ہاں میں سر ہلاتی مسکراتی۔
अब और कितने घंटे इस कमरे में कैद रहने का इरादा है तुम्हारा? सुबह से शाम हो गई है, तुम्हें खुद का तो कुछ ख्याल है ही नहीं, कम से कम अपने शौहर का ही कुछ ख्याल कर लो। वजदान कमरे में दाखिल होते ही बेड पर बैठी हरम की तरफ देखकर बहुत नॉर्मल अंदाज में बोला था, ऐसे जैसे कुछ देर पहले उन दोनों के दरमियान कुछ हुआ ही ना हो। जबकि उसकी बात सुनकर हरम ने एक नजर उसकी तरफ देखकर अपना रुख दूसरी जानिब कर लिया। एक तो वो पहले ही यहाँ से ना निकलने की वजह से गुस्सा थी, ऊपर से उसकी बात ने हरम का गुस्सा मजीद बढ़ा दिया था। यार, मैं तुमसे कह रहा हूँ, उठो और चलकर कुछ बनाओ मेरे लिए। सुबह से कुछ नहीं खाया है मैंने। कैसी बीवी हो तुम, जिसे अपनी शौहर की भूख का बिल्कुल भी ख्याल नहीं है। वजदान उसको बाजू से पकड़कर खड़ा करता बोला, आप आखिर क्यों कर रहे हैं ये सब? चाहते क्या हैं आप मुझसे? बस इतना मुझे बताएं। हरम उसकी गिरफ्त से अपना बाजू एक झटके से आजाद कराती हुई बोली, अगर कोई और हालात होते तो वो कितना खुश होती कि उसका शौहर उससे किसी चीज की ख्वाहिश कर रहा है, लेकिन उनके दरमियान कुछ नॉर्मल तो था ही नहीं। मैं चाहता तो बहुत कुछ हूं तुमसे, लेकिन फिलहाल जो कह रहा हूं वो करो। वक्त आने पे भी बता भी दूंगा मेरी और क्या क्या ख्वाहिशें हैं। वो उसको अपने करीब करता गहरी निगाहों से उसकी तरफ देखता हुआ बोला था। उसकी आंखों में तपिश से हरम का दिल एकदम तेजी से धड़का। नहीं, मुझे आप अभी और इसी वक्त बताएं कि क्यों कर रहे हैं ये सब, क्यों आए हैं यहाँ मेरे पीछे, जबकि आपका तो रास्ता बिल्कुल साफ हो चुका था। आपकी जो मर्जी थी आप वो करते, तो फिर बताएं मुझे। हरम अपनी हालत पर काबू करती हुई बोली, क्योंकि उसको लग रहा था कि अगर वो अब भी खामोश रही तो कभी नहीं बोल पाएगी। मेरा दिल चाहने लगा है तुम्हें, मोहब्बत हो गई है तुमसे, इसलिए कर रहा हूँ ये सब, और इसीलिए यहाँ आया हूँ। अब खुश? मिल गया तुम्हें अपना जवाब? चलो अब किचन में। उसने बहुत ही नॉर्मल अंदाज में अपनी मोहब्बत का इजहार किया था, जबकि वजदान के मुंह से ये अल्फाज सुनकर हरम बेयकीनी से उसको देख रही थी। वो जो कह रहा था, क्या वो सच था? क्या मोहब्बत के इस सफर में वो अकेली नहीं थी? ऐसे जैसे कितने ही सवाल उसके दिल में आए थे। नहीं, ये सब झूठ है। उसने सिर्फ बदले के लिए उससे शादी की थी, वो तो समन से शादी करना चाहता है। ये जरूर कोई नया तरीका है मुझे तकलीफ देने का। उसके दिमाग ने दिल की बात को रद्द किया था। नहीं, झूठ है ये सब। न मुझे आप पर भरोसा है, न आपकी कहीं एक भी बात पर। वो अपनी बात कहकर गुस्से में पलटी थी, मगर वजदान उसकी कलाई अपनी गिरफ्त में ले चुका था। हरम की बात से उसको तकलीफ तो हुई थी, लेकिन वो अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाना चाहता था उसको। वो समझता था कि हरम के लिए इस बात पर यकीन करना मुश्किल था, लेकिन वो अपनी पूरी कोशिश करेगा। तुम्हें मेरी बातों पर भरोसा नहीं है ना? चलो कोई बात नहीं, लेकिन तुम उसकी बात पे तो भरोसा कर सकती हो ना? उसने हरम का हाथ थाम कर अपने सीने पर दिल की जगह पर रखा था। सुनो इनको, महसूस करो ये क्या कह रही हैं तुमसे। वजदान ने उसके हाथ के ऊपर अपना हाथ रखा। अपनी हथेली के नीचे उसकी धड़कनें महसूस करके हरम ने उसकी तरफ देखा। वजदान आंखों में मोहब्बत लिए उसी को देख रहा था। कुछ लम्हे दोनों यूं एक दूसरे को देखते हुए कहीं खो से गए थे। अपने हाथ के नीचे उसका धड़कता हुआ दिल और ऊपर वजदान के हाथ का नरम गरम लम्स महसूस करके उसकी खुद की धड़कनें बेतरतीब हुई थीं। बोलो हरम, क्या तुम्हें अब भी ये सब झूठ लग रहा है? कि अभी भी मेरी बात पर भरोसा नहीं है? वजदान की आवाज ने उन दोनों के बीच की खामोशी को तोड़ा था। उसकी आवाज पर हरम जैसे एक सहर से बाहर निकली थी और झटके से उसके हाथ के नीचे से अपना हाथ निकाला। जी, अभी भी मुझे यकीन नहीं है, ना आप पर और ना आपकी बातों पर। वो उससे कुछ कदम दूर हुई थी। कोई बात नहीं, मेरे साथ रहोगी तो मैं तुम्हें यकीन भी दिला दूंगा। वजदान को बुरा तो लगा था, मगर उसकी बेरुखी नजरअंदाज करता हुआ दिल से बोला था, आप कितनी भी कोशिश कर लें, लेकिन ऐसा कभी नहीं होगा। वो अपनी बात कहकर कमरे में रुकी नहीं थी, तेजी से वहां से निकली। जानती थी कि अगर वो मजीद कुछ देर वहां रुकी तो यकीनन उसका भरोसा कर लेगी, लेकिन वो अभी उसके सामने कमजोर नहीं पड़ना चाहती थी। इतनी आसानी से कैसे यकीन कर ले उस पर? और इस बार वजदान को उसका इस तरह से जाना बुरा नहीं लगा था। कम से कम वो कमरे से बाहर तो निकली थी। फिलहाल तो उसके लिए यही काफी था। तुम मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते हो वजदान, बिल्कुल भी नहीं। मैं हरम नहीं हूं जो तुम मेरे साथ कुछ भी कर लोगे और मैं खामोशी से सब देखती रहूंगी, बिल्कुल भी नहीं।
اس نے اپنے ہاتھ میں موجود موبائل غصے سے دیوار پہ مارا تھا۔ جب بھی اس کا غصہ کم نہیں ہوا تھا تو وہ ادھر ادھر نظریں دوڑاتی ہوئی کوئی چیز تلاش کرنے لگی تھی جسے توڑ کر وہ اپنا غصہ کم کر سکے۔ جب سے وہ ولید کے پاس سے آئی تھی تب سے اس کا غصے سے برا حال تھا۔ وہ بہت پہلے ہی وجدان کی آنکھوں میں حرم کے لیے محبت دیکھ چکی تھی اور یہ سب دیکھ کر اس کے دل میں حرم کے لیے نفرت مزید بڑھ گئی تھی، جبکہ اس کو اس بات کا احساس تک نہ تھا کہ حرم کے ساتھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کی ماں کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ کبھی اس نے حرم کے لیے ہمدردی محسوس ہی نہیں کی تھی، جبکہ وہ بہت معصوم اور بے قصور تھی۔ اس کو شروع سے ہی حرم کی خوبصورتی دیکھ کر یہ لگتا تھا کہ وہ وجدان کو اس سے چھین لے گی، اور اب ایسا ہی ہوا تھا۔ اس کی سوچ سچ ثابت ہو گئی تھی۔ آج اس کا ڈر اس کے سامنے آ گیا تھا۔ میں تمہیں کسی اور کا نہیں ہونے دوں گی وجدان، کبھی بھی نہیں۔ اب کی بار گلاس ٹوٹنے کی باری تھی۔ یہ کیا ہو رہا ہے سمن؟ کیوں اتنے غصے میں ہو تم؟ اپنے پیچھے سعدیہ بیگم کی آواز سن کر وہ ان کی جانب پلٹی تھی۔ انہوں نے ایک نظر کمرے میں ڈال کر اس کی طرف دیکھا۔ وہ ابھی پریشے کے کمرے سے اپنے کمرے میں جا رہی تھی جب سمن کے کمرے سے ان کو چیخنے اور کچھ ٹوٹنے کی آواز آئی تو وہ فکر مندی سے اس کے روم کی طرف آئی تھی۔ خالہ، وہ چلا گیا، میں اس کو ایسا نہیں کرنے دوں گی، وہ ان کی طرف دیکھ کر بولتی غصے سے بڑھی تھی، جبکہ سعدیہ بیگم اس کی بات سمجھ نہیں پائی تھی۔ کیا کہہ رہی ہو بیٹا؟ کس کو ایسا نہیں کرنے دو گی؟ وہ پریشانی سے اس کی طرف دیکھ کر بولی۔ وجدان، خالہ وہ چلا گیا مجھے چھوڑ کر اس حرم کے پاس۔ وہ مجھ سے نہیں اس حرم سے محبت کرتا ہے۔ دیکھا نہیں آپ نے اس دن کس طرح دوڑتا ہوا یہاں سے گیا تھا؟ سمن کا غصہ کسی بھی طرح کم نہیں ہو رہا تھا، جبکہ سمن کی بات سن کر سعدیہ بیگم اپنی جگہ خوش ہوئی تھی۔ جیسا انہوں نے سوچا تھا ویسا ہی ہوا تھا۔ وجدان حرم سے محبت کرتا ہے، حرم کے پاس جا کر اس نے اپنا فیصلہ لے لیا ہے۔ سمن بیٹا خاموش ہو جاؤ، اور بیٹھ کر آرام سے بات کرتے ہیں۔ سعدیہ بیگم کو ڈر ہوا تھا کہ کہیں اس کی آواز سن کر پریشے یہاں نہ آ جائے۔ نہیں ہونا مجھے خاموش، اور نہ میں ایسا ہونے دوں گی۔ وجدان کو حرم کو چھوڑنا ہی ہوگا۔ اس نے بری طرح سے سعدیہ بیگم کے ہاتھ جھٹکے تھے۔ کیا نہیں ہونے دو گی تم؟ کس کو چھوڑنے کی بات کر رہی ہو؟ اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ کہتی، پریشے کی آواز پر دونوں نے ایک ساتھ دروازے کی جانب دیکھا تھا۔ پریشے کو دروازے میں کھڑا دیکھ کر دونوں اپنی جگہ کھڑی رہ گئیں۔ سمن پلیز ایک بار میری بات سن لو، میں تمہیں سب کچھ سمجھا دوں گا، بس تم خود کو کچھ کرنے کی کوشش مت کرنا پلیز۔ وہ پریشانی میں فون پر موجود سمن سے بولا تھا۔ وہ بات ہی ایسی کر رہی تھی کہ اس کا پریشان ہونا لازمی تھا۔ اتنی دور سے بس وہ فون پر اس کو اپنی بات سمجھا سکتا تھا۔ دوسری طرف اس کو آنے کی بھی فکر ہو رہی تھی، کیونکہ ابھی اس کی اپنی موم سے بات ہوئی تو ان کو ساری خبر مل چکی تھی۔ وہ اس پر غصہ بھی ہوئی تھی کہ اس نے ان کو کیوں نہیں بتایا کہ وہ حرم کے پاس جا رہا ہے۔ بس خاموشی سے ان کی ڈانٹ وہ سنتا رہا تھا۔ سمن، تم سن رہی ہو نا میں کیا کہہ رہا ہوں؟ اگر تمہیں مجھ سے ذرا بھی محبت ہے تو تم میری بات ضرور سنو گی۔ سمن کی خاموشی پہ وہ پھر سے بولا تھا، مگر کمرے میں داخل ہوتی حرم کے قدم اپنی جگہ رک گئے تھے اس کے الفاظ سن کر۔ یہ کیا کہہ رہا تھا وہ؟ سمن کو اپنی محبت کا واسطہ دے رہا تھا، اور کل وہ کیا تھا جو بھی سب اس نے کہا تھا؟ مطلب وہ سب جھوٹ تھا، ناٹک تھا، اور ایک وہ تھی جو اس کی ایک ایک بات کو دل میں سچ مان چکی تھی۔ اس کا کہا ہر ایک لفظ اس کو ابھی بھی یاد تھا۔ وہ اس کی محبت قبول کر چکی تھی۔ وہ اس کی پشت پہ کھڑی نہ جانے کیا کیا سوچ رہی تھی، جبکہ وہ اصل بات سے بالکل انجان تھی کہ وہ کیوں یہ سب کہہ رہا تھا۔ سمن، تم میری بات سن رہی ہو نا؟ میں واپس آ جاؤں گا، پھر سب تمہیں سمجھا دوں گا، پلیز تم خود کو کچھ بھی کرنے کی کوشش مت کرنا۔ ہیلو سمن؟ سمن، اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ کہتا فون وہ کٹ کر چکی تھی۔ واہ مسٹر وجدان شاہ، ماننا پڑے گا آپ کو، کیا کمال کی ایکٹنگ کرتے ہیں آپ۔ حرم کی آواز سن کر وہ یکدم سے پلٹا اور ناسمجھی سے اس کی جانب دیکھنے لگا۔ ایک طرف تو آپ مجھ سے اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں اور دوسری طرف سمن کو اپنی محبت کا واسطہ دے رہے ہیں۔ کون سا چہرہ اصلی ہے آپ کا، یہ والا یا کل والا؟ حرم آنکھوں میں شکوہ لیے اس کو دیکھ رہی تھی، جبکہ اس کی بات سمجھ کر وجدان تیزی سے اس کی طرف بڑھا تھا۔ حرم، جیسا تم سوچ رہی ہو ویسا بالکل بھی نہیں ہے، تم ایک بار میری پوری بات سن لو، تم سب سمجھ جاؤ گی۔ وجدان اس کی غلط فہمی دور کرنے کے لیے جلدی سے بولا تھا۔ یقیناً حرم نے اس کی ادھوری بات سنی تھی، جس وجہ سے وہ ایسا بول رہی تھی اور بدگمان ہو رہی تھی۔
آپ نے صحیح کہا، میں غلط سوچنے لگی تھی کہ آپ کی کہیں ہر بات سچ ہے، پر اچھا ہوا وقت پر میری یہ غلط فہمی بھی دور ہو گئی، ورنہ وہ اپنی کہہ کر رکی تھی۔ حرم، ایسا کچھ نہیں ہے، میں سمن کو پتا چل چکا ہے کہ میں یہاں ہوں، بس میں اس کو سمجھا رہا تھا کہ وہ کوئی غلط کام نہ کرے۔ اس نے بولتے ہوئے حرم کو دونوں کندھوں سے تھامنا چاہا تھا۔ ہاتھ مت لگاؤ، مجھے نفرت محسوس ہو رہی ہے مجھے آپ سے۔ وہ اس کو اپنی طرف بڑھتا ہوا دیکھ کر چلائی تھی۔ اس کی اس حرکت پہ وجدان کے ماتھے پر بل پڑے تھے۔ حرم، جب میں کہہ رہا ہوں ایک بار میری بات سن لو تو تمہیں سمجھ کیوں نہیں آ رہا؟ اس کا لہجہ اب سخت ہوا تھا۔ کیوں سنوں میں آپ کی؟ ہر بار آپ کی ہی سنی ہے، آپ کی ہی مرضی چلی ہے، لیکن اب نہیں۔ ہر بار آپ نے درد دیا، میں خاموش رہی۔ آپ ہر بار اپنی غلطی پر شرمندہ ہونے کی بجائے روپ ڈالتے ہیں۔ کیا آپ کو اپنی غلطی کا ذرا بھی احساس نہیں ہوتا؟ اس بار اس کی آواز کے ساتھ ساتھ آنکھیں بھی نم ہوئی تھیں۔ میں مانتا ہوں حرم کہ میں غلط تھا، تمہارے ساتھ زیادتی کی ہے میں نے، کبھی اپنی غلطی تمہارے سامنے تسلیم نہیں کی، اور یہی میری سب سے بڑی غلطی ہے۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ تم میری محبت پر شک کرو۔ مجھے تم سے محبت ہے، شدید محبت کرتا ہوں میں تم سے، مگر میری محبت پر یوں الزام مت لگاؤ۔ ابھی میں سمن کو صرف سمجھا رہا تھا کہ وہ غصے میں آ کر خود کو نقصان نہ پہنچا لے، اور تم خود ہی سوچو، اگر مجھے سمن سے شادی کرنی ہوتی تو کون روک سکتا تھا مجھے؟ کوئی بھی نہیں۔ لیکن میں اس وقت یہاں تمہارے پاس موجود ہوں، اتنا کافی نہیں ہے تمہارے لیے؟ وہ بولتا جا رہا تھا اور حرم بس خاموشی سے اس کو سن رہی تھی۔ اب ایک لفظ بھی نہیں تھا اس کے پاس کہنے کے لیے۔ وہ اس کی آنکھوں میں سچائی دیکھ سکتی تھی۔ لیکن میں تمہیں بھی غلط نہیں کہوں گا، آخر آج تک میں نے کچھ اچھا بھی تو نہیں کیا نا تمہارے ساتھ؟ اور تم یہی چاہتی تھی نا کہ میں یہاں سے چلا جاؤں؟ تو ٹھیک ہے، میں ابھی اور اسی وقت یہاں سے جا رہا ہوں۔ وہ ایک پل کے لیے رکا تھا۔ میں آیا تو تھا تمہیں واپس لے جانے کے لیے، لیکن میں اب کوئی زور زبردستی نہیں کروں گا۔ لیکن اتنا یاد رکھنا، میری محبت تمہارے لیے بالکل سچی ہے۔ وہ ایک نظر خاموش کھڑی حرم کو دیکھتا وہاں رکا نہیں تھا، جبکہ اس کے جانے کے بعد حرم کتنی ہی دیر کھڑی اس جگہ کو دیکھتی رہی جہاں تھوڑی دیر پہلے وہ کھڑا تھا۔ یہ سب جو کچھ بھی ہو رہا ہے، اس سب کی میں ذمہ دار ہوں ہاشم، صرف میں۔ اگر میری ایسی حالت نہیں ہوتی تو ایسا کبھی نہ ہوتا۔ پریشے روتے ہوئے ہاشم صاحب کی طرف دیکھ کر بولی تھی۔ جب سے ان کو یہ ساری حقیقت معلوم ہوئی تھی تب سے بس ان کی یہی حالت ہو رہی تھی۔ ان کو یہ بات کسی بھی پل چین لینے نہیں دے رہی تھی کہ صرف ان کا بدلہ لینے کے لیے وجدان کسی لڑکی کے ساتھ ایسا کر سکتا ہے۔ بے قصور ہونے کے باوجود کتنا ظلم ہوا تھا حرم پر۔ اس کو ہاشم خان کی بھانجی ہونے کی سزا ملی تھی۔ نہیں پریشے، تم اداس مت ہو، حرم کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا اس میں تمہارا قصور نہیں ہے، بلکہ یہ سب تو میری وجہ سے ہوا ہے۔ میں ذمہ دار ہوں حرم کے ہر دکھ کا۔ یہ سب سوچ کر تم خود کو تکلیف مت دو۔ ہاشم صاحب نے بہت نرمی سے پریشے کے آنسو صاف کیے تھے۔ آج کتنا خوشی خوشی وہ یہاں آ رہے تھے۔ ان کی پریشے نے انہیں معاف کر دیا تھا، بلکہ ان کو فون کر کے ان کے گھر جانے کی خواہش بھی کی تھی۔ اب وہ خوشی خوشی اپنی زندگی ہاشم کے ساتھ گزارنا چاہتی تھی۔ ابھی وہ صحیح سے خوش بھی نہیں ہوئے تھے جب سعدیہ بیگم نے ان کو بتایا کہ پریشے بجتان اور حرم کے بارے میں سب جان چکی ہیں۔ ایسا نہیں تھا کہ وہ انہیں بتانا نہیں چاہتے تھے، لیکن پریشے کو یوں اس طرح سے سب معلوم ہوگا انہوں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ نہیں ہاشم، میں ہی وجہ ہوں اس سب کی۔ نہ میری ایسی حالت ہوتی اور نہ وجدان بدلہ لینے کے بارے میں سوچتا۔ کاش میں نے پہلے ہی سب کچھ بتا دیا ہوتا کہ جیسا وہ سوچتے ہیں ایسا کچھ نہیں ہے، تو آج میں اس وقت اتنی تکلیف میں نہ ہوتی۔ وہ ہاشم خان کے دونوں ہاتھوں کو تھامتی ہوئی بولی تھی۔ پریشے پلیز چپ ہو جاؤ، تمہیں اس طرح سے تکلیف میں دیکھ کر مجھے بھی تکلیف ہو رہی ہے۔ میں مانتا ہوں کہ جو ہو گیا ہے ہم اسے بدل نہیں سکتے، لیکن سب کچھ ٹھیک کرنے کی کوشش تو کر سکتے ہیں نا۔ یہ سب ہماری ہی وجہ سے ہوا ہے تو ٹھیک بھی ہمیں ہی کرنا ہوگا۔ ہاشم صاحب اپنی باتوں سے ان کو سمجھا رہے تھے۔ ان کی بات پر پریشے یکدم سے چپ ہوئی اور خاموشی سے ان کی طرف دیکھنے لگی۔ وہ ٹھیک ہی تو کہہ رہے تھے، سب کچھ ان کی وجہ سے ہوا ہے تو انہیں ہی تو ٹھیک کرنا ہوگا۔ آپ صحیح کہہ رہے ہیں ہاشم، میری وجہ سے حرم بہت درد برداشت کر چکی ہے، لیکن اب اور نہیں۔ میں اب سمن کو اس کی تکلیف کی وجہ نہیں بننے دوں گی۔ پریشے کچھ سوچتے ہوئے اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی تھی۔ کیا کرنے کے بارے میں سوچ رہی ہو تم پریشے؟ ان کی بات پر ہاشم صاحب کچھ پریشانی سے ان کی طرف دیکھ کر بولے، اگر تم سمن سے بات کرنے کے بارے میں سوچ رہی ہو تو بھول جاؤ، میں اس سے بات کر چکا ہوں، لیکن کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ان کو کچھ دن پہلے سمن سے کی ہوئی باتیں یاد آئی تھیں۔
नहीं हाशिम, समन को अब समझना होगा, जैसा वो चाह रही है वैसे नहीं होगा। बचतान को जिसकी अपनी जिंदगी में जरूरत है वो इस वक्त उसके पास मौजूद है। जानती हूँ ये सब समन को समझाना मुश्किल होगा, लेकिन उसे समझना ही होगा। वो पुरसोच अंदाज में बोली तो हाशिम साहब उनको देख कर रह गए थे। वो चला गया था अपनी बात कहकर। फिर से उसकी बात सुनने की उसने जरूरत भी महसूस नहीं की थी। क्या था अगर वो एक लफ्ज माफी का बोल देता? इतना कुछ तो कह दिया था, अगर ये भी बोल देता तो वो उसको माफ कर दे, सिर्फ एक बार तो उसको सुकून मिल जाता। अपनी गलती का एतराफ तो कर चुका था, बस एक बार माफी भी मांग लेता तो उसकी सारी शिकायत दूर हो जाती, लेकिन नहीं, सिर्फ अपनी कहकर चला गया। वो चला तो गया था, लेकिन उसके परफ्यूम की खुशबू अभी भी कमरे में फैली हुई थी, जो हमेशा घर में उसकी मौजूदगी का एहसास दिलाती थी। पता नहीं क्यों उसके जाने से हरम का दिल बेचैन सा हो रहा था। वो नम आंखों से एक नज़र खाली कमरे पर डालती बेड पर गिरने के अंदाज में बैठी थी, मगर अपने हाथ के नीचे कोई चीज़ महसूस करके उसका ध्यान उस चीज़ की तरफ गया था। वो एक कार्ड था। हरम उसको नज़रअंदाज कर देती, मगर उस पे बड़े बड़े अल्फाज में लिखे सॉरी को देखकर उसने यकदम से वो कार्ड उठाया तो उसके नीचे एक पेपर भी रखा हुआ था। हरम ने जल्दी से पेपर खोला और पढ़ना शुरू किया। मुझे माफ़ कर दो हरम, आज तक मैंने जो कुछ भी तुम्हारे साथ किया उसके लिए मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। मुझ में हिम्मत ही नहीं होती थी कि मैं तुमसे किस तरह से माफ़ी मांगूं। शुरू की लाइन पढ़कर हरम हैरान हुई थी। यकीनन ये वजदान ने लिखा था, मगर कब? इस लेटर को लिखने का ये मतलब बिल्कुल नहीं है कि मुझ में अभी भी हिम्मत नहीं है। मुझे पता था तुम मेरी बात नहीं सुनोगी और वहां नहीं आओगी जहां मैं तुम्हें बुलाना चाहता हूँ। ये सिर्फ इसलिए है कि मेरी बात तुम तक पहुंच जाए। इस लेटर को पढ़कर तुम फ्लैट के सामने वाले पार्क में आ जाना, मैं तुम्हारा वहीं इंतजार कर रहा हूँ। हरम जूं जूं वो लेटर पढ़ रही थी उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे। सबसे पहला सवाल जो उसके दिल में आया था वो ये था कि उसने ये कब लिखा, और अगर लिख भी लिया था तो उसको क्यों नहीं दिया। मतलब ये लेटर वो उनकी लड़ाई से पहले लिख चुका था। या अल्लाह, ये मैंने क्या कर दिया? उनकी बात सुने बगैर कितना कुछ कह दिया उनको। उसको इस वक्त बहुत रोना आ रहा था। वो उससे माफी मांगना चाहता था और उसने कितना कुछ कहकर उसे यहाँ से जाने दिया। कुछ सोचकर वो एकदम से अपनी जगह से खड़ी हुई। शायद वो ना गए हों, शायद वो उसको वहीं उस पार्क में मिल जाए। वो तेजी से अपने फ्लैट से बाहर निकली थी। वो उसको कहना चाहती थी कि जब वो उसके लिए लिख चुका था तो उसको दिया क्यों नहीं। क्यों है वो ऐसा कि उसको समझना मुश्किल होता है हर बार। वो तेज तेज कदम उठाती पार्क की तरफ बढ़ी थी। रात हो चुकी थी, मगर उसको इस बात की फिक्र कहाँ थी। बस वो दिल में दुआ कर रही थी कि वो उसको वहीं मिल जाए। हरम से बात करने के बाद वो घर से निकलकर फ्लैट के करीब ही उस पार्क में आ बैठा था, मगर वापस नहीं गया था। पता नहीं क्यों उसको इस बात का यकीन था कि हरम जरूर उसके पीछे आएगी। इतना तो यकीन था उसको अपनी मोहब्बत पर, क्योंकि वो हरम की आंखों में भी अपने लिए मोहब्बत देख चुका था और इस मोहब्बत ने उसे वापस नहीं जाने दिया था। कितना कुछ सोचा था उसने, कितनी तैयारी की थी, लेकिन सब ऐसे रह गई थी। जिसके लिए उसने ये पार्क सजाया था वो यहाँ आई भी नहीं थी। क्या नहीं सोचा था उसने कि जब वो यहाँ आएगी तो वो उससे अपनी गलतियों की माफ़ी मांगने के साथ साथ अपनी मोहब्बत का इजहार भी करेगा, और आगे हरम का जो भी फैसला होता उसको कबूल था। मगर उसने जैसा सोचा था वैसा कुछ नहीं हुआ। वो वहां से आ तो गया था, मगर अब उसको समझ नहीं आ रहा था कि वो अब आगे क्या करे। सच कहते हैं, इंसान जितनी आसानी से गलती कर लेता है ना, उतना ही मुश्किल उस शख्स से माफ़ी मांगने में होती है उसको। और फिर वो ऐसे चीज़ों का सहारा लेता अपनी बात उस तक पहुंचाने के लिए। हरम की आवाज़ पर यकदम उसने अपनी बंद आंखें खोली थी। उसको अपने सामने देखकर एक पल के लिए तो वो हैरान हुआ था। उसको यकीन नहीं आया था कि वो इस वक्त उसके सामने खड़ी थी। यकीन तो हरम को भी नहीं आया था कि ये सब देखकर उसने पार्क की उस साइड को बहुत ही खूबसूरती से सजा रखा था। सामने ही एक बोर्ड रखा हुआ था जिस पर बड़े बड़े अल्फाज में सॉरी लिखा था। इतनी सारी तैयारी देखकर वो एक पल के लिए हैरान ही रह गई थी। उसने तो कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि वजदान इस तरह से भी उससे माफी मांगेगा। जो भी था, उसको वजदान का ये तरीका बहुत पसंद आया था। जब ये कार्ड और ये लेटर मेरे लिए लिखा था तो इसको मुझे देना भी चाहिए था, या उसको देने की भी हिम्मत नहीं हो रही थी।
وہ اس کو کارڈ اور لیٹر دکھاتی ہوئی بولی تھی۔ اس کے ہاتھ میں کارڈ اور لیٹر دیکھ کر وہ اس کے یہاں موجودگی کی وجہ سمجھ گیا تھا۔ مطلب اس کو بھی یقین تھا کہ وہ اس کو یہاں ضرور ملے گا، اسی لیے وہ یہاں آئی بھی تھی۔ تم نے مجھے کچھ بولنے کا موقع ہی نہیں دیا، ورنہ میں بہت کچھ بولنا چاہتا تھا تم سے، لیکن اب میں اپنی بات ضرور پوری کروں گا۔ وہ اس کے قریب آ کر 2 قدم کے فاصلے پر رکا تھا اور زمین پر اپنے گھٹنوں کے بل اس کے قدموں میں بیٹھ گیا تھا۔ اس کے اس طرح سے بیٹھنے پر حرم حیرانی سے اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ اٹھیں یہاں سے۔ اس کو یوں اس طرح سے اپنے سامنے بیٹھتا دیکھ کر حرم کو اچھا نہیں لگا تھا۔ حرم، میں وجدان شاہ تم سے آج اپنی ہر غلطی، ہر گناہ کی معافی مانگتا ہوں۔ آج تک جو کچھ بھی میں نے تمہارے ساتھ کیا، جتنی بھی تکلیف دی تمہیں، اس سب کے لیے مجھے معاف کر دو۔ وہ حرم کے دونوں ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں تھامتا ہوا بولا تھا۔ قسمت نے اسے ایک اور موقع دیا تھا اور وہ یہ موقع ہاتھ سے جانے نہیں دے سکتا تھا۔ پلیز وجدان، اٹھ جائیں یہاں سے۔ اس کی بات پر حرم آنکھوں میں آنسو لیے اس کو دیکھ کر بولی، پہلے تم بتاؤ، کیا تم نے مجھے معاف کر دیا؟ اس نے حرم کے ہاتھ پر اپنی پکڑ مضبوط کی تھی۔ اس کی بات پر حرم اس کو دیکھتی رہی تھی۔ اس نے اس کو وہ کارڈ دیکھ کر ہی معاف کر دیا تھا اور اب وہ اس کے قدموں میں بیٹھا اسے معافی مانگ رہا تھا، تو وہ کیوں نہ اسے معاف کرتی۔ میں آپ کو معاف کرتی ہوں وجدان، ہر غلطی، ہر تکلیف جو آپ نے مجھے دی، میں اس کے بعد بھی آپ کو معاف کرتی ہوں۔ وہ ہلکا سا مسکرائی تھی اور وہ اس کو کیوں معاف نہ کرتی، وہ اس کی محبت تھا۔ آج جب وہ چلا گیا تھا تو کتنا بے چین ہو گئی تھی وہ، اگر وہ اب اس کو نہ ملتا۔ اس سے آگے تو وہ سوچنا بھی نہیں چاہتی تھی۔ حرم کی بات سن کر وجدان خوشی سے اٹھا اور حرم کو کھینچ کر اپنے سینے سے لگایا تھا۔ اس کے سینے سے لگ کر حرم نے سکون سے اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ یہ کیا کر رہی ہو تم سمن؟ دماغ خراب ہو گیا ہے تمہارا؟ پریشے جیسے ہی سمن کے روم میں داخل ہوئی تو اس کے ہاتھ میں چاقو دیکھ کر گھبرا کر اس کی طرف بڑھی اور اس کے ساتھ ہی ہاتھوں سے چاقو لے کر دور پھینکا، جبکہ سمن ایسے ہی بیٹھی رہی جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ اس کو یوں اس طرح سے بیٹھا دیکھ کر پریشے کو یکدم اس پر غصہ آیا۔ کیا پوچھ رہی ہوں میں تم سے؟ کیا حرکت ہے؟ دماغ خراب ہو گیا ہے تمہارا؟ کیا کرنے کی کوشش کر رہی تھی تم؟ انہوں نے اس کو بازو سے پکڑ کر بری طرح جھنجھوڑا تھا۔ دماغ میرا نہیں امی، وجدان کا خراب ہو چکا ہے، جو وہ مجھے چھوڑ کر اس کے پاس چلا گیا۔ اور بے فکر رہیں، میں خود کو کوئی نقصان نہیں پہنچا رہی ہوں۔ اگر کسی کو نقصان ہوگا تو وہ حرم ہوگی، کیونکہ وہ ہمارے بیچ آئی ہے اور اس کو ہمارے درمیان سے نکلنا ہی ہوگا۔ وہ بولتی ہوئی اس وقت پریشے کو بالکل ہوش میں نہیں لگ رہی تھی۔ میں اس کو ختم، اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ کہتی، پریشے کا ہاتھ اٹھا اور اس کے رخسار پر اپنا نشان چھوڑ چکا تھا۔ سمن اپنے گال پر ہاتھ رکھے بے یقینی سے اپنی ماں کی طرف دیکھ رہی تھی، جبکہ پریشے آنکھوں میں غصہ لیے اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ دماغ وجدان کا نہیں، تمہارا خراب ہو چکا ہے۔ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ تم کیوں سمجھ نہیں رہی کہ وجدان تم سے نہیں حرم سے محبت کرتا ہے۔ اسے تم سے صرف ہمدردی تھی اور اسی ہمدردی کی وجہ سے اس نے تم سے وعدہ کیا تھا شادی کے لیے۔ انہوں نے اس کو پھر سے اپنی بات سمجھانی چاہی تھی۔ نہیں امی، ہمدردی نہیں تھی اس کو مجھ سے، اور وجدان صرف میرا ہے، صرف میرا، میں اس کو کسی اور کا نہیں ہونے دوں گی۔ اس نے غصے میں اپنی ماں کی بات بیچ میں ہی کاٹی تھی۔ نہیں بیٹا، وہ تمہارا نہیں ہے اور نہ کبھی تھا۔ تم جتنی جلدی اس بات کو تسلیم کر لو۔ تم خود ہی سوچو، اگر وہ تمہارا ہوتا تو اس کی شادی تم سے ہوئی ہوتی، نہ کہ حرم سے، یا اگر اس کو تم سے محبت ہوتی تو وہ اس وقت یہاں ہوتا، تمہارے پاس، نہ کہ حرم کے پاس۔ اس بار ان کے لہجے میں نرمی آئی تھی۔ آخر وہ ان کی بیٹی تھی، اس کا درد بھی وہ اچھے سے سمجھتی تھی۔ میں مانتی ہوں کہ وجدان نے تم سے وعدہ کر کے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، اس کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں وجدان کے احساسات کو بھی سمجھتی ہوں۔ وہ میری وجہ سے تم سے شادی کرنا چاہتا تھا، اور پھر حرم کے آنے کے بعد وہ اس کی نفرت میں بولتا تھا تم سے۔ اس وقت تو وہ خود بھی نہیں جانتا تھا کہ ایک دن اس کو اپنے کہے الفاظ پر پچھتانا پڑے گا، لیکن تم ہی سوچو اس سب میں حرم کا کیا قصور ہے؟ اس کو کیوں سزا ملے ہر بار؟ پریشے اپنی بیٹی کو اس حقیقت سے آگاہ کر رہی تھی جسے سمن جاننا نہیں چاہ رہی تھی۔ میں بس تم سے اتنا کہنا چاہتی ہوں سمن، کہ ان دونوں کے درمیان مت آؤ۔ وجدان کے بارے میں نہ سوچو، بس ایک بار حرم کے بارے میں سوچو۔ اس کا تو پہلے ہی اس دنیا میں کوئی نہیں ہے، صرف ایک وجدان ہے، اور اگر تم اس کو بھی حرم سے چھین لو گی تو کیا رہ جائے گا اس کے پاس؟
वो उसको खामोश देखकर फिर से बोली थी, मैं उसके बारे में क्यों सोचूं? उसने भी तो मेरे वजदान को मुझसे छीना है। उसको मेरा ख्याल नहीं आया? वो भी कहाँ चुप रहने वाली थी, फौरन बोली, उसने तुमसे कुछ नहीं छीना है, भूल गई? वजदान ने खुद जबरदस्ती उससे निकाह किया था। उन्होंने एक और कोशिश की उसको समझाने की। परीशे की बात पे वो खामोश हो गई थी। जो मैंने कहा है इस सब के बारे में एक बार और सोचना, और मुझे उम्मीद है कि तुम समझ जाओगी, तुम बहुत समझदार हो। वो एक नज़र खामोश खड़ी समन को देखकर उसके कमरे से निकल गई थी। उन्होंने तो अपनी तरफ से पूरी कोशिश की थी उसको समझाने की, पता नहीं वो कामयाब हुई थी या नहीं, ये बस वक्त पर पता लगना था। हरम, क्या तुमने सच में मुझे माफ़ कर दिया है? तुम्हें मुझसे अब कोई शिकवा नहीं है ना? मैंने इतना कुछ किया तुम्हारे साथ। वो बेड पर लेटा हरम की तरफ देख कर बोला था। वजदान की बात सुनकर वार्डरोब में कपड़े रखती हरम यकदम पलटी दी। उफ वजदान, आप कल रात से अब तक कम से कम 50 बार पूछ चुके हैं। क्या आपको हर बार मेरे जवाब पर यकीन नहीं आता? अगर आपको यकीन नहीं आता तो आपकी यहाँ मौजूदगी इस बात का सबूत है। वो कपड़ों को उनकी जगह पर रखकर उसके पास आई थी। उसके करीब आने पर वजदान उठ बैठा। पता नहीं मैं जितनी बार भी पूछता हूँ, मुझे तुम्हारा जवाब सुनकर उतनी ही बार सुकून मिलता है। हर बार एक नई खुशी मिलती है मुझे। उसने हरम का हाथ पकड़कर उसको अपने करीब बिठाया था। अच्छा यार बताओ ना, तुमने मुझे माफ़ तो कर दिया है ना? उसने फिर अपना सवाल दोहराया तो उसके सवाल पर हरम मुस्कुराए बिना ना रह सकी। कितनी बार बोला है और अब भी बोलती हूँ कि मैं आपको माफ़ कर चुकी हूँ, और किस तरह से यकीन दिलाऊं मैं आपको अपनी बात का? वो परेशानी से बोली तो उसके चेहरे पर परेशानी देखकर वजदान को उस पर टूट कर प्यार आया था। तो तुम अपनी मोहब्बत का इजहार कर दो, ये सब सुनकर शायद मुझे यकीन आ जाए। वो आंखों में शरारत लिए उसकी तरफ देखकर बोला और बाजू से पकड़कर उसको अपने मज़ीद करीब किया। बस रहने दें, मुझे नहीं दिलाना आपको यकीन। आपकी मर्जी है, अब करें या ना करें। हरम उसकी शरारत समझकर अपना बाजू छुड़वा कर खड़ी होती हुई बोली, कहाँ जा रही हो यार, बैठो ना और मुझे यकीन दिलाओ। इससे पहले कि वो एक कदम बढ़ाती, वजदान ने उसकी कलाई पकड़कर खींचा तो हरम अपना बैलेंस बरकरार ना रख सकी और सीधा वजदान के ऊपर आ गिरी थी। हरम ने हड़बड़ा कर उठना चाहा, मगर उसका इरादा भांप कर वजदान ने उसको कमर से पकड़कर बेड पर लेटाया। अब वह मुकम्मल उसकी कैद में थी। ये क्या कर रहे हैं आप, छोड़े मुझे। उसकी इस कदर नज़दीकी से हरम की धड़कनें तेज हुई थीं। चेहरा घबराहट और शर्म की वजह से लाल पड़ चुका था। जब तक तुम मुझे यकीन नहीं दिलाती तब तक नहीं जाने दूंगा, चाहे कितनी भी कोशिश कर लो। वो उसके चेहरे पर आए बालों को उसके कान के पीछे करता हुआ बोला। उसका लम्स अपने चेहरे और कान की लौ पर महसूस करके हरम की घबराहट मज़ीद बढ़ी थी। मुझे नहीं दिलाना, आप हटें पीछे। उसने अपने दोनों हाथ वजदान के सीने पर रखकर उसको खुद से दूर करना चाहा था, मगर वजदान उसके हाथों को अपनी कैद में लेकर उसकी इस छोटी सी कोशिश को भी नाकाम कर चुका था। क्या तुम इतना भी नहीं कर सकती? मैं बस तुम्हारे मुंह से मोहब्बत का इजहार सुनना चाहता हूँ। क्या तुम मुझसे मोहब्बत नहीं करती हरम? वो उसकी आंखों में देख कर बोला। इस वक्त उसकी आंखों में हरम के लिए सिर्फ मोहब्बत थी, सिर्फ मोहब्बत। बोलो हरम, क्या तुम मुझसे मोहब्बत करती हो? बोलो ना, बस एक बार। उसने अपनी पेशानी हरम की पेशानी से टिकाकर अपनी आंखें बंद की थीं। उसकी शिद्दत, उसकी अपने लिए तड़प देखकर हरम की आंखें नम हुई थीं। मैं भी आपसे बहुत मोहब्बत करती हूँ वजदान। हरम उसकी बंद आंखों को देखकर बोली थी। जब वो उससे इतनी मोहब्बत करता था तो वो क्यों ना अपनी मोहब्बत का इजहार करती। हरम के इजहार पर उसने एकदम से अपनी आंखें खोली थीं। हर जुल्म के बावजूद, हाँ, हर जुल्म के बावजूद, हर ज़्यादती के बावजूद। वो अपनी सारी गलतियां याद करवा कर उससे इकरार मांग रहा था। हाँ, हर ज़्यादती के बावजूद मैं आपसे मोहब्बत करती हूँ। हरम के जवाब पर वजदान खुलकर मुस्कुराया और बहुत ही नरमी से उस पर झुका था। वजदान की इस गुस्ताखी पर हरम पूरी जान से काम उठी थी। उसने वजदान के सीने पर हाथ रखकर उसको खुद से दूर किया और जल्दी से बेड से उठना चाहा था। कहाँ चली? तुमने तो इजहार कर दिया, अभी मेरा इजहार तो बाकी है। इससे पहले कि वो वहाँ से उठती, वजदान ने उसको बाजू से पकड़कर अपनी तरफ खींचा और उसको कुछ भी कहने का मौका दिए बगैर उसको अपनी दस्तरस में ले लिया। खुद पर कुछ भारीपन महसूस करके उसकी आंख खुली थी। नींद से बोझल आंखें बमुश्किल खोलकर उसने वजह मालूम करनी चाही तो सबसे पहले नज़र उसकी वजदान पर पड़ी।
وہ اس کے बेहद करीब लेटा नींद में होने के बावजूद भी उसने हरम को पूरी तरह अपनी गिरफ्त में लिया हुआ था। उसका पूरी तरह से जायजा लेती हरम की आंखें यकदम से शर्म से झुकी थीं। वो इस वक्त बगैर शर्ट के लेटा उसको अपनी बाहों में कैद किए हुए था। यकदम से रात का सारा मंजर उसकी आंखों के सामने घुमा। रात वो कितनी मोहब्बत और एहतियात से उसको छू रहा था, जैसे वो कोई कांच की गुड़िया हो, कहीं उसकी ज़रा सी भी सख्ती से वो टूट ना जाए। उसकी शिद्दतों से वो उसकी मोहब्बत का अंदाज़ा लगा सकती थी। ये बातें सोचते हुए उसके चेहरे पर एक शर्मीली मुस्कुराहट आई थी। वो यूं ही लेटी उसके चेहरे को देखती रही थी। कुछ सोचते हुए वो थोड़ा सा ऊंचा हुई और वजदान की पेशानी पर अपने लब रख दिए थे। पेशानी के बाद उसने बहुत ही मोहब्बत से उसकी खड़ी नाक को चूमा और फिर एक एक करके उसके चेहरे के नगूश को लबों से चूम रही थी। इस वक्त उस पर बेखुदी सवार थी। उस पर यूं ही अपनी मोहब्बत लुटाने के बाद उसने बहुत ही आहिस्ता से वजदान का हाथ अपनी कमर से हटाकर उठी थी। ये तो बहुत गलत बात है यार। अभी एक जगह बाकी है। इससे पहले कि हरम अपनी जगह से उठती, वजदान उसको कमर से पकड़कर फिर से अपने करीब लिटा चुका था। उसकी बात सुनकर हरम का चेहरा शर्म से लाल हुआ। क्या हुआ, रुक क्यों गई? मैं इंतज़ार कर रहा हूँ। वो उसके चेहरे को देखता शरारती अंदाज में बोला तो उसकी बात समझकर हरम ने शर्मा कर ना में गर्दन हिलाई थी। कोई बात नहीं, ये काम मैं खुद ही कर लेता हूँ। इस बार वजदान की पकड़ में शिद्दत के साथ साथ सख्ती भी बढ़ती जा रही थी। हरम को जब अपना सांस रुकता हुआ महसूस हुआ तो उसने वजदान के सीने पर हाथ रखकर उसे खुद से दूर किया। इस वक्त दोनों की सांसें बेतरतीब हो रही थीं। वजदान एक गहरा सांस भरता फिर से उस पर झुका था। वजदान, प्लीज़ उठने दें। उसको फिर से रात वाले रूप में आता देखकर हरम इल्तिजाया अंदाज में बोली, मैं तो आराम से सो रहा था, तुमने ही मुझे उठाया है। अब इसकी सज़ा तो तुम्हें मिलनी ही चाहिए ना। वजदान, देखें कितना लेट हो चुका है। हरम ने फिर से कोशिश करनी चाहिए मगर वह फिलहाल उसकी सुनने के मूड में नहीं था। कोई बात नहीं, आज हम अपनी सुबह दोपहर को कर लेंगे। और इस बार हरम को उसकी माननी ही पड़ी थी। जानती थी वो अब उसको ऐसे नहीं छोड़ने वाला था। उसने उसकी नींद ख़राब की थी, अब उसकी बारी थी उसको परेशान करने की। परीशे, मैंने तुम्हें कितनी बार समझाया है कि तुम इतना मत सोचा करो। अभी तुम्हारी तबीयत इतनी भी ठीक नहीं हुई है कि तुम टेंशन लो। अगर हर वक्त यूं इस तरह से सोचती रहोगी तो तुम्हारी सेहत पर असर पड़ेगा बहुत। साथी बेगम जब लाउंज में दाखिल हुई तो परीशे को गहरी सोच में गुम देखकर उनके पास आई थी। सादिया बेगम की आवाज़ पर वो अपनी सोचों से बाहर निकली। तुम जानती हो ना कि तुम्हारी तबीयत ख़राब हो ये मैं बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर सकती। उनके लहजे में परीशे के लिए फ़िक्र थी। बस आप तो जानती हैं ना, सब मैं समन की वजह से परेशान हूँ। उसकी वजह से मैं अब तक अपने असल घर में भी नहीं गई हूँ। मारिया और हाशिम कितनी बार आ चुके हैं लेने। अब अगर मैं चली गई और समन ने वहाँ ऐसी वैसी हरकत की तो मैं और हाशिम क्या मुँह दिखाएंगे उन सबको? कितनी शर्म की बात होगी अगर उन सबको मालूम हो गया कि समन अपनी ही बहन के शौहर को। वो अपनी बात पूरी नहीं कर पाई थी। मैं तुम्हारी बात समझ सकती हूँ। बस एक वजदान ही है जो उसको समझा सकता है। मुझे बस उसके वापस आने का इंतज़ार है। लेकिन तुम फिलहाल ये सब बातें छोड़ो और चलकर तैयार हो जाओ। हाशिम का फ़ोन आया था कि वो तुम्हें लेने आ रहे हैं, तो मैंने बोल दिया है कि आज परीक्षा तुम्हारे साथ ज़रूर जाएगी। पर आपी, समन पता नहीं वो जाएगी या नहीं। उनकी बात पर वो बस इतना बोल पाई थी, तुम समन की फिक्र ना करो, उससे एक बार पूछ लो। अगर उसने जाना है तो ठीक है, वरना तुम उसको यहीं छोड़कर चली जाओ। मैं उसका ख्याल रख सकती हूँ। तुम बस उठो और जल्दी करो, हाशिम आने वाले होंगे। उन्होंने परीशे को ज़बरदस्ती खड़ा किया। उनकी बात पर परीशे मुस्कुराती हुई उठी और समन के रूम की तरफ बढ़ी थी। कहाँ जाने की तैयारी कर रही हो तुम? वो जैसे ही समन के रूम में दाखिल हुई तो उसको तैयारी करता देखकर यकदम बोली, किसी काम से जा रही हूँ, रात तक वापस आ जाऊंगी। उसने मसरूफ़ से अंदाज में उनको जवाब दिया। बेटे, तुम्हारे डैड आ रहे हैं आज हमें लेने, तुम चलोगी अपने घर? वो अपने बाल बनाती समन को देखकर बोली, नहीं अम्मी, मुझे आज कुछ काम है, आप चली जाएं, मैं खुद आ जाऊंगी। उसके जवाब पर वो खड़ी खामोशी से उसको देख रही थी, फिर इसी खामोशी से उसके कमरे से निकल गई। वो लाउंज में बैठी टीवी देख रही थी। उसकी नज़रें तो स्क्रीन पर थीं मगर उसका ध्यान कहीं और था। वजदान जब लाउंज में दाखिल हुआ तो उसको ऐसे बैठा देखकर उसके करीब आया था। किसके बारे में सोचा जा रहा है जबकि मैं तो यहीं तुम्हारे पास हूँ?
वो सोफे पे बैठी हरम की गोद में सर रखकर लेटा था। हरम जो गहरी सोच में थी, वजदान के इस तरह से आने पर एकदम से डरी थी। आपने तो मुझे डरा ही दिया। डर की वजह से उसने अपने तेजी से धड़कते दिल पे हाथ रखा था। उसका डरा हुआ चेहरा देखकर वजदान हौले से मुस्कुराया और थोड़ा सा ऊंचा होकर उसके सीने पर रखे हाथ पे अपने लब रख दिए। अब डर खत्म हो जाएगा, शरारती अंदाज में बोलता वो फिर से अपनी जगह पर लेटा। उसकी हरकत पर हरम बस उसे घूर कर रह गई थी। अच्छा बताओ ना, क्या सोच रही थी तुम? वजदान ने उसके हाथ को अपने हाथ में लिया। मैं वापस आने के बारे में सोच रही थी। जब हम जाएंगे तो समन का क्या रिएक्शन होगा? वो अपना दूसरा हाथ वजदान के बालों में फेरती हुई बोली। वो ठीक ही तो कह रही थी। उसने अब तक इस बारे में सोचा ही नहीं था, लेकिन वो फिलहाल हरम के अलावा किसी और के बारे में सोचना ही नहीं चाहता था। जब वापस जाएंगे तब सोच लेंगे कि क्या करना है क्या नहीं। बस फिलहाल तुम मेरे बारे में सोचो। मुझे वक्त वक्त पर अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाती रहा करो कि तुम मेरे पास हो, मेरे बहुत करीब। वो उसकी गोद से उठकर बैठा और हरम को शौक नज़रों से देखता हुआ बोला, मैं आपके पास तो हूँ, तो कैसे एहसास दिलाऊं? हरम ने नासमझी से उसकी तरफ देखा था। करीब आओ ज़रा, फिर बताता हूँ मैं। वो अपनी मुस्कुराहट को बमुश्किल रोकता हुआ बोला और उसको बाजू से पकड़कर अपने करीब खींचा। उसकी उंगलियों का लम्स अपनी कमर पर महसूस करके हरम ने एकदम वजदान की तरफ देखा तो उसकी आंखों में शरारत देखकर उसकी बात समझ आ गई थी। नहीं, बस आप रहने ही दें, नहीं जानना मुझे और ना ही आपको कोई एहसास दिलाना है। वो अपना बाजू आज़ाद कराती हुई खड़ी हुई थी। यार कहाँ जा रही हो? तुम्हें नहीं दिलाना तो कोई बात नहीं, मुझे अपने आप को तो एहसास दिलाने दो कि तुम मेरे पास ही हो। वजदान ने उसकी कमर में हाथ डालकर उसको सोफे पर गिराकर खुद उस पर झुका था। हरम, तुमने मुझे अपना दीवाना बना लिया है। जानती हो, जब तुम चली गई थी मुझे ऐसा लगा था कि इस दुनिया में मेरे लिए कुछ बाकी नहीं रहा। इतना पागल हो गया हूँ मैं तुम्हारे लिए। वो बहुत ही मोहब्बत से उसकी पेशानी चूमता हुआ बोला तो हरम भी धीरे से मुस्कुरा दी थी। अब तो हो गया ना आपको यकीन, अब हटे पीछे। उसको फिर से पटरी से उतरता देखकर हरम ने उसको दूर करना चाहा। इतनी जल्दी कैसे? अभी तो मैंने शुरू ही किया है। कितने ही लम्हे यूं ही खामोशी से गुजर गए थे। हरम ने इस बार उसको रोका नहीं था। जानती थी कि उसकी वो सुनने वाला नहीं था। वजदान, शायद कोई आया है दरवाजे पे। उन दोनों के दरमियान खामोशी को हरम की आवाज़ ने तोड़ा था। उसको ऐसा एहसास हुआ कि किसी ने जोर से दरवाज़ा बजाया हो। कोई नहीं है यार। वो उसके बालों में चेहरा छुपाए सरगोशी के अंदाज में बोला था। थोड़ी देर बाद दरवाजे पर बेल बजी तो वो जैसे होश में आया। मैंने कहा था ना कि कोई है दरवाजे पे। वजदान के उठने पर वो भी अपना दुपट्टा दुरुस्त करती उठी थी। तुम यहीं रुको, मैं देखता हूँ। वो उसको वहीं रुकने का कहकर अपनी शर्ट के बटन बंद करता दरवाजे की जानिब बढ़ा था। उसने जैसे ही दरवाज़ा खोला तो अपने सामने खड़ी समन को देखकर वो अपनी जगह हैरान रह गया। समन, तुम यहाँ? वह हैरानगी से उसकी तरफ देखकर बोला, क्योंकि जहाँ तक उसको याद था हरम के इस फ्लैट के बारे में वलीद के अलावा कोई नहीं जानता था। उसने तो अपनी मॉम तक को इस बारे में नहीं बताया था, इसीलिए समन की यहाँ मौजूदगी उसको हैरान कर गई थी। वलीद मेरा कज़न है और उससे तुम्हारे बारे में मालूम करवाना इतना भी मुश्किल नहीं रहा मेरे लिए। और दूसरी बात, तुम मेरे साथ ऐसा करोगे और मैं बस खामोशी से देखती रहूंगी? वो उसकी हैरानगी ख़त्म करने के लिए बोली और उसकी तरफ देखते हुए एक कदम आगे बढ़ी थी। समन, मैं अपनी गलती तस्लीम करता हूँ, लेकिन ये बात तुम भी अच्छी तरह से जानती हो कि उस वक्त हालात कुछ और थे। वो उसकी आंखों में गुस्सा देख चुका था, इसीलिए उसको बहुत आराम से अपनी बात समझानी चाहिए, क्योंकि वो ये बात बहुत अच्छे से जानता था कि वो गुस्से में सब कुछ भूल जाती है, किसी का ख्याल नहीं करती। मैं कुछ नहीं जानती वजदान, ना मुझे कुछ जानना है। वो यकदम से चिल्लाई थी। क्या हुआ वजदान, कौन आया है? और ये हरम किसी की तेज़ आवाज़ सुनकर दरवाजे के पास आई, मगर समन को वहाँ देखकर उसके बाकी के अल्फाज मुंह में ही रह गए थे। समन, तुम इस वक्त बहुत गुस्से में हो, चलो चलकर अंदर बात करते हैं आराम से। वजदान एक नज़र हरम की तरफ देखकर समन से मुखातिब हुआ था। हाँ, मैं गुस्से में हूँ और मेरे इस गुस्से की वजह ये है, सब कुछ सिर्फ इसकी वजह से हुआ है। तुम्हें तो मैं नहीं छोड़ूंगी। वो अपने सामने खड़ी हरम की तरफ गुस्से से बढ़ी थी। उसका इरादा भांप कर वजदान ने हरम को अपने पीछे किया। खबरदार समन, अगर तुमने मेरी हरम को छूने की भी कोशिश की तो, वरना मैं भूल जाऊंगा कि तुम मेरी कज़न हो। तुम मुझ पर गुस्सा हो ना, तुम मुझसे लड़ो, लेकिन हरम को बीच में लाने की गलती मत करना,
वो उंगली उठाकर उसको वार्न करने के अंदाज में बोला। वजदान की बात पे जहां हरम को सुकून मिला था, वहीं समन के बढ़ते कदम रुके थे। मेरी हरम? वो वजदान के सिर्फ इन 2 लफ्ज़ों में अटक कर रह गई थी। नहीं वजदान, तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हो? तुम इससे मोहब्बत नहीं कर सकते, और तुम मेरे नहीं हुए तो मैं तुम्हें किसी का भी नहीं होने दूंगी। उसने फिर से हरम पे हमला करना चाहा, मगर वजदान उसको बाजू से पकड़कर रोक चुका था। बस बहुत हो गया समन, अब और नहीं। मैं मानता हूँ कि मुझे तुमसे वादा नहीं करना चाहिए था, लेकिन ये मैंने वादा सिर्फ आनी की हालत की वजह से किया था। तुम्हारे और आनी पे कोई उंगली ना उठाए, इसीलिए किया था। अगर आनी की ऐसी हालत ना होती तो मैं कभी तुमसे शादी करने के बारे में सोच भी नहीं सकता था। तुम भी कितनी खुदगर्ज थी, कभी अपनी माँ की फिक्र न की। तुमने सिर्फ अपने बारे में सोचा हमेशा, कि तुम्हें लोगों की बातें न सुननी पड़े। वो खड़ा उसको आईना दिखा रहा था और सच ही तो कह रहा था। वो कुछ भी जो कह रहा था गलत नहीं था। दूसरी और आखिरी बात, अगर हरम मेरी जिंदगी में नहीं रही तो मैं उसकी जगह किसी को नहीं दे सकता, किसी को भी नहीं। इस बार उसका लहजा काफी सख्त था। हरम को समन पर तरस तो आ रहा था, मगर वो उसके लिए कुछ नहीं कर सकती थी। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, बिल्कुल भी नहीं। उसकी सारी बात बहुत ही खामोशी से सुनने के बाद समन एक नज़र उन दोनों पर डालकर तेजी से वहां से निकली थी। रुक जाओ समन, कहाँ जा रही हो? उसको इस तरह से जाता देखकर वजदान तेजी से उसके पीछे लपका था। इस वक्त वो गुस्से और सदमे में थी, और वजदान को डर था कि कहीं खुद को कोई नुकसान न पहुंचा दे। वैसे भी रात का वक्त था और अनजान शहर। उन दोनों को इस तरह से निकलता देखकर हरम भी उनके पीछे गई थी। समन रुक जाओ, देखो हम घर पे बैठकर बात करते हैं। वो सड़क पर तेज तेज कदम उठाती समन के पीछे आया था। मुझे कुछ नहीं सुनना, तुम जाओ यहाँ से, वो बगैर मुड़े तेज आवाज में बोली थी। हरम भी उन दोनों से कुछ फासले पर थी। इस वक्त वो तीनों आगे पीछे चलते सड़क पर आ चुके थे। गाड़ियां अपनी तेज रफ्तार से आ जा रही थीं। समन, तुमने सुना नहीं मैं क्या कह रहा हूँ? रुक जाओ। उसने समन का बाजू पकड़ा था। मैंने कहा ना, मुझे अकेला छोड़ दो। समन ने गुस्से में उससे अपना बाजू आजाद करवाकर वजदान को धक्का दिया था। उसके धक्का देने पर वो अपना बैलेंस बरकरार न रख सका और सामने से आती कार से टकराया था। वजदान! उससे कुछ फासले पर खड़ी यह मंजर देखती हरम की चीख निकली थी। वो जाने कब से इधर से उधर टहल रही थी। इस वक्त उसके हर एक अंदाज से बेचैनी झलक रही थी। ये क्या हो गया था उससे? उसने ऐसा तो कभी नहीं चाहा था। वो वजदान को कभी नुकसान पहुंचाने के बारे में सोच भी नहीं सकती थी। वो मानती थी कि उस वक्त वो बहुत गुस्से में थी, लेकिन जो कुछ भी हुआ वो अनजाने में हुआ था। नहीं नहीं, मैंने कुछ नहीं किया, वो सब गलती से हुआ था। कुछ देर पहले का मंजर यकदम से उसकी आंखों के सामने घूम गया। वजदान को कुछ नहीं होगा, हाँ वो ठीक हो जाएगा, बिल्कुल ठीक, वो खुद से बोलती यकदम पलटी तो उसकी नज़र चेयर पे बैठी हरम पे पड़ी। आज पहली बार उसको हरम पर तरस आया था। पहली बार उसने अपने दिल में हरम के लिए हमदर्दी महसूस की थी। हरम! उसने बहुत आहिस्ता आवाज में उसके कंधे पर हाथ रखकर उसको पुकारा था, जबकि हरम तो बस यकटुक ऑपरेशन रूम के दरवाजे को देख रही थी, जहां इस वक्त उसका शौहर, उसकी मोहब्बत मौजूद थी। कितना दर्दनाक मंजर था वो! किस तरह से वो लोग वजदान को हॉस्पिटल लेकर आई थी। पता नहीं वो कैसा था, कितनी चोट आई थी उसको, डॉक्टर ने अभी तक कुछ नहीं बताया था। वो बस आंखों में आंसू लिए उसकी सेहत के लिए दुआ कर रही थी। हरम! उसने जब कोई जवाब नहीं दिया तो समन ने उसके कंधे पर हल्का सा दबाव डालकर उसको मुखातिब किया था। अपने कंधे पर दबाव महसूस करके हरम ने अपना चेहरा ऊपर उठाया। समन को अपने पास खड़ा देखकर उसकी आंखों में यकदम गुस्सा आया। मिल गया तुम्हें सुकून? अब तो बहुत खुश हो ना तुम, मुझे और वजदान को तकलीफ में देखकर? हरम उसका हाथ अपने कंधे से बुरी तरह झटकती हुई बोली। नहीं हरम, मैंने ऐसा कभी नहीं चाहा। कि जो भी कुछ हुआ था वो अनजाने में हुआ। मेरा बिल्कुल ऐसा इरादा नहीं था उसको तकलीफ पहुंचाने का। आज समन शायद पहली बार किसी के सामने शर्मिंदा हुई थी। अनजाने में नहीं, तुमने जानबूझकर किया ऐसा। यही तो चाहती थी ना तुम कि वजदान मुझसे दूर हो जाए, और देखो तुमने अपनी नफरत में आज क्या कर दिया। वो उसकी तरफ देखकर रोती हुई बोली और एक नज़र रूम के बंद दरवाजे को देखा। मैं मानती हूँ मैंने ऐसा कहा था, मगर मेरा यकीन करो मेरा ऐसा इरादा हरगिज़ नहीं था। मैं कभी वजदान को तकलीफ देने के बारे में सोच भी नहीं सकती। उसने हरम के हाथ को थामना चाहा। नहीं करना मुझे यकीन तुम्हारी किसी भी बात पर। आज मेरे वजदान की जो हालत है इसकी वजह सिर्फ और सिर्फ तुम हो। प्लीज़ तुम यहाँ से चली जाओ, अगर मेरी तकलीफ को नहीं बढ़ाना चाहती हो तो। और प्लीज़
اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ کہتی، ڈاکٹر صاحب وجدان کے روم سے باہر نکلے۔ ان کو دیکھ کر حرم کے ساتھ ساتھ سمن بھی تیزی سے ان کی طرف بڑھی تھی۔ ڈاکٹر صاحب کیسے ہیں میرے شوہر؟ حرم کے لہجے میں وجدان کے لیے تڑپ تھی۔ گھبرانے والی کوئی بات نہیں ہے، ان کے سر پر اور ہاتھ پر چوٹ آئی ہے، اور چوٹ بھی زیادہ گہری نہیں ہے، کچھ وقت لگے گا ٹھیک ہونے میں۔ ڈاکٹر نے ان دونوں کو تسلی دی۔ کیا میں اپنے شوہر سے مل سکتی ہوں؟ حرم یکدم سے بولی۔ نہیں، ابھی فی الحال آپ نہیں مل سکتی، کل صبح تک انتظار کریں آپ۔ وہ اپنی بات کہہ کر چلے گئے تھے۔ تم ابھی تک یہیں ہو؟ پلیز چلی جاؤ یہاں سے۔ سمن کو وہیں کھڑا دیکھ کر حرم پھر سے بولی تھی، سمن پلیز جاؤ یہاں سے، اور ہاں، ہو سکے تو ایک احسان کرنا، موم اور آنی کو اس سب کے بارے میں بالکل مت بتانا، بس اتنی سی ریکویسٹ ہے تم سے۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ یہ سب جان کر سعدیہ بیگم اور پری شیخ پریشان ہو۔ حرم کی بات سن کر سمن ایک نظر اس کو دیکھتی وہاں سے چلی گئی تھی۔ اس کے جانے کے بعد حرم پھر سے اپنی جگہ آ بیٹھی۔ ڈاکٹر کی بات سے اس کو سکون ملا تھا۔ سمن کے جانے کے بعد وہ وہیں بیٹھی وجدان کے لیے دعا کر رہی تھی۔ رات سے صبح ہو گئی تھی، مگر ایک پل کے لیے بھی اس نے آنکھیں بند نہیں کی تھی۔ صبح جا کر نرس نے اس کو وجدان سے ملنے کی اجازت دی تھی۔ وہ خوش ہوتی ہوئی وجدان کے روم کی طرف بھاگی تھی۔ روم میں داخل ہو کر اس نے بہت ہی آرام سے دروازہ بند کیا اور آہستہ سے قدم اٹھاتی بیڈ پر لیٹے وجدان کی طرف بڑھی۔ حرم کی نظریں بس وجدان کے چہرے پر ہی جمی ہوئی تھیں۔ وہ اس کے چہرے کو دیکھتی پاس رکھی چیئر پر بیٹھی۔ اس کے سر پہ پٹی بندھی ہوئی تھی، چہرے پر ایک دو جگہ خراشیں پڑی تھیں۔ اس کی چوٹ کو دیکھ کر حرم کو اپنے دل میں درد سا محسوس ہوا۔ کیا حالت ہو گئی تھی اس کی، جانے کتنے ہی آنسو اس کی آنکھوں سے ٹوٹ کر گود میں گرے تھے۔ وجدان، بس اب اٹھ جائیں آپ، بہت ڈرا لیا آپ نے مجھے، معلوم بھی ہے کتنا ڈری ہوئی ہوں میں اس وقت۔ وہ منظر اب بھی یاد کرتی ہوں تو میری روح کانپ اٹھتی ہے۔ اس نے وجدان کا ایک ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا۔ اگر آپ کو کچھ ہو جاتا تو میں بھی زندہ نہ رہ پاتی، کیونکہ وجدان کے بغیر حرم ادھوری ہے، بالکل ادھوری۔ آپ کے علاوہ میرا ہے ہی کون؟ میں کچھ نہیں ہوں آپ کے بنا۔ حرم اس کے ہاتھ کو اپنے لبوں سے چومتی ہوئی نم لہجے میں بولی تھی۔ اب اٹھ بھی جائے نا، مجھے اکیلے ڈر لگ رہا ہے، بہت ضرورت ہے مجھے آپ کی۔ اس نے بہت ہی محبت سے وجدان کے چہرے پہ ہاتھ رکھا اور نرمی سے اس کی چوٹ کو چھو رہی تھی۔ کچھ سوچ کر وہ تھوڑا سا اونچا ہوئی اور وجدان کی پیشانی پر لگی چوٹ پر اپنے لب رکھے تھے۔ اس کی آنکھ سے ایک آنسو ٹوٹ کر وجدان کے چہرے پر گرا۔ اب تم میری نیند خراب کر رہی ہو، اور پھر میں کچھ کروں گا تو شکایت کرتی ہو کہ میں تمہیں پریشان کر رہا ہوں۔ وجدان کی آواز پر اس نے خوشی اور حیرانگی سے اس کی طرف دیکھا تھا، اور وہ آنکھوں میں شرارت لیے اسی کو دیکھ رہا تھا، مگر وہ اس کے چہرے سے اس کی تکلیف کا اندازہ لگا سکتی تھی۔ آپ اٹھے ہوئے تھے اور میں کب سے آپ کو اٹھانے کی کوشش کر رہی تھی، آپ تب کیوں نہیں بولے کچھ؟ پتہ ہے میں کتنا پریشان ہو گئی تھی آپ کے لیے، وہ شکایتی انداز میں بولی۔ اگر میں اٹھ جاتا تو وہ سب کیسے سن پاتا جب تم مجھے نیند میں سوچ کر بول رہی تھی، اور پھر تم نے بھی تو مجھے اتنا ہی پریشان کیا تھا۔ اس بار میری باری تھی، وہ اس کے چہرے کو دیکھتا ہوا بولا۔ ان چند ہی گھنٹوں میں کیا حالت ہو گئی تھی اس کی، بکھرے بال، زیادہ رونے کی وجہ سے آنکھیں لال ہو چکی تھی۔ کل سے کتنا ڈرایا ہوا ہے آپ نے، کیا یہ کافی نہیں تھا؟ چاہے مجھے نہیں بات کرنی آپ سے۔ وہ اس کا ہاتھ چھوڑ کر منہ بناتی ہوئی اٹھی۔ یار کیسی بیوی ہو تم، تمہارا شوہر تکلیف میں ہے اور تم اسے چھوڑ کر جا رہی ہو۔ اس کے اس طرح سے اٹھنے پہ وہ یکدم بولا۔ وجدان کی بات پر حرم پھر سے اپنی جگہ بیٹھی تھی۔ کیا ہوا وجدان، کہاں تکلیف ہو رہی ہے آپ کو؟ ڈاکٹر کو بلاؤں میں؟ اس کی بات کا وہ کچھ اور ہی مطلب سمجھی تھی، اسی لیے فکر مندی سے اس کی طرف دیکھ کر پوچھ رہی تھی۔ حرم کی بات پر وجدان ہولے سے مسکرایا اور اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے سینے پر رکھا۔ جب تم مجھ سے دور جاتی ہو نا تو مجھے یہاں تکلیف ہوتی ہے، میری اس تکلیف کی دوا تم ہو، اسی لیے بس میرے پاس رہو، مجھے سکون ملتا رہے گا تمہارا چہرہ دیکھ کر۔ وہ اس کے چہرے کو دیکھ کر بہت محبت بھرے لہجے میں بولا تو حرم اس کی بات پر کھل کر مسکراتی تھی۔ ویسے بھی وہ کون سا اس کو چھوڑ کر جا رہی تھی، بس اس کو تھوڑا سا پریشان کرنے کے لیے ہی اپنی جگہ سے اٹھی تھی۔ ایک ہفتے بعد۔ وجدان، آپ کو کیا لگتا ہے امی نے اتنی جلدی میں کیوں بلایا ہے ہمیں؟ کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ ان کی گاڑی جیسے ہی گھر کے آگے رکی تو حرم کار کا دروازہ کھولتے وجدان سے مخاطب ہوئی۔ اس وقت اس کے لہجے میں فکر اور پریشانی تھی۔ کہیں سمن نے گھر پہ آپ کے ایکسیڈنٹ کے بارے میں تو نہیں بتا دیا؟ وہ بھی اپنی سائڈ کا دروازہ کھولتی کار سے باہر نکلی۔ نہیں، اگر اس کو بتانا ہوتا تو وہ بہت پہلے ہی بتا چکی ہوتی، کوئی دوسری وجہ ہے جو ہمیں اندر جا کر ہی پتہ لگے گی۔
तुम बिल्कुल फिक्र मत करो, मैं हूं ना तुम्हारे साथ। वो हरम का हाथ थामता अंदर की जानिब बढ़ा। अस्पताल से हरम वापस उसको फ्लैट पर लेकर आ गई थी। उसकी तबीयत ठीक नहीं थी और वो दोनों नहीं चाहते थे कि वजदान को ऐसी हालत में देखकर सादिया बेगम परेशान हो। लेकिन कल सादिया बेगम के फ़ोन पर उनको वापस आना पड़ा था। वजदान की हाथ की चोट तो ठीक हो चुकी थी, लेकिन सर की चोट अभी बाकी थी। घर में दाखिल होते ही उन्हें एक चहल पहल सी नजर आई थी। मुलाजिमा इधर से उधर तमाम लोग काम करते फिर रहे थे। सादिया बेगम एक साइड पर खड़ी मुलाजिमा को कुछ हदायत दे रही थी, जबकि लाउंज में मौजूद सोफे और मेज पर कुछ सामान रखा हुआ था और परीशे वहीं मोबाइल पर किसी से बात कर रही थी। दोनों ने नासमझी से एक दूसरे की तरफ देखा। उनके घर में क्या हो रहा था, कैसी तैयारी चल रही थी, ये सब उनकी समझ से बाहर था। आ गए तुम दोनों, मैं कब से तुम दोनों का ही इंतजार कर रही थी। जैसे ही सादिया बेगम की नजर उन दोनों पर पड़ी तो वह खुशी से उनकी तरफ बढ़ी थी। वो दोनों भी सलाम करते उनके पास आए थे। अरे वजदान बेटा, ये क्या हुआ है, कैसे लगी चोट? जैसे ही उनकी नजर वजदान की पेशानी पर पड़ी तो फिक्रमंदी से बोली। सादिया बेगम की बात सुनकर परीशे भी वहां आई थी। कुछ नहीं अम्मी, छोटी सी चोट है, ठीक हो जाएगी। उसने मोहब्बत से अपनी माँ के हाथ को चूमा था। पहले आप मुझे ये बताएं कि इतनी जल्दी में क्यों बुलाया है आपने और ये तैयारियां किस चीज़ की हो रही हैं? वो इधर उधर नजरें डालता हुआ बोला तो उसकी बात पर सादिया बेगम और परीशे एक दूसरे की तरफ देखकर मुस्कुराई थीं। उनके मुस्कुराने पर वजदान और हरम ने एक दूसरे को देखा। ऐसे हैरान क्यों हो रहे हो तुम दोनों? शादी वाले घर में ही तो तैयारियां होती हैं। जवाब सादिया बेगम की तरफ से आया था। शादी? किसकी शादी? हरम के दिल की धड़कनें एकदम तेज हुई थी। किसकी से तुम्हारा क्या मतलब है? समन की शादी है और किसकी होगी? परीशा ने उसकी उलझन कम की थी। उनके जवाब पर वो दोनों ही अपनी जगह हैरान हुए थे। आप लोग पूरी तरह से क्यों नहीं बता रहे हैं? समन की शादी हो रही है, लेकिन किससे हो रही है? वो चिढ़ा था उनकी आधी अधूरी बात से। वलीद से हो रही है और इसमें समन को कोई एतराज नहीं है। सादिया बेगम मुस्कुरा कर बोली तो उनकी बात पर हरम को अपने अंदर एक सुकून सा उतरता महसूस हुआ। लेकिन एक सवाल दिल में था, आखिर समन कैसे मान गई इस शादी के लिए? वजदान ने शादी की पूरी जिम्मेदारी खुद संभाल ली थी। 5 दिन बाद शादी थी, काम ज्यादा था, वक्त कम। ये सादिया बेगम की ही ख्वाहिश थी कि वह समन को अपने घर से रुखसत करेंगी, क्योंकि समन का बचपन इस घर में ही गुजरा था। उनकी इस ख्वाहिश पर परीशे और हाशिम साहब का कोई एतराज नहीं था। आखिर उन्होंने उनकी बेटी को पाला था, इतना तो हक रखती थी वो उस पर। इसीलिए परीशे हाशिम साहब के साथ अपनी बहन के घर आ गई थी। कभी कभी तो वजदान को यकीन नहीं होता था कि समन इतनी जल्दी कैसे मान गई, या शायद अब उसको एहसास हो गया था कि वो जो कर रही थी गलत था। जो भी था, सब अपनी जगह पर ठीक हो गया था। लेकिन एक ही घर में रहने के बावजूद हरम और वजदान की समन से कोई बात नहीं हुई थी। जबकि हरम के वापस आने के बाद मारिया, सफदर और वलीद हरम से अपनी गलतियों की उससे माफ़ी मांग चुके थे। और हरम तो थी ही इतने अच्छे दिल की, उसने सच्चे दिल से उन लोगों को माफ़ कर दिया था। वो तो समन से भी अपने उस दिन के रवैये की माफ़ी मांगना चाहती थी, लेकिन उसमें हिम्मत ही नहीं हो रही थी। फिर कल समन हिम्मत करके उन दोनों से माफ़ी मांगने उनके कमरे में आई थी, क्योंकि वो समझ गई थी वो जो चाहती थी वो नामुमकिन था। उसको अपनी गलती का एहसास हो गया था। उस दिन वापस आने के बाद उसने सबसे पहले अपनी माँ और बाप से माफ़ी मांगी थी और अपने हर फैसले का हक उनको दिया था। जब हाशिम साहब ने वलीद के बारे में उसकी राय मालूम करनी चाही तो उसने उनके फैसले को दिल से कबूल करके हाँ कर दी थी। उसकी हाँ से सबको ही खुशी मिली थी। हाशिम साहब की सबसे बड़ी ख्वाहिश पूरी कर दी थी उसने। बस वजदान और हरम से माफ़ी मांगने की उसमें भी हिम्मत नहीं हो रही थी, लेकिन आज वह हिम्मत करके उनके पास आ ही गई थी। और हरम तो उससे नाराज़ थी ही नहीं, तो माफ़ी कैसी? यूँ वो तीनों एक दूसरे को दिल से माफ़ कर चुके थे। मॉम, ये हरम कहाँ है? कब से तलाश कर रहा हूँ, मुझे कहीं नज़र नहीं आ रही। वो लॉन में जाती सादिया बेगम से मुखातिब हुआ था। आज पूरा दिन गुजर गया था, वो उसको मिली नहीं थी। अभी थोड़ी देर पहले जब वो कमरे में तैयार होने गया तो वो उसको वहाँ भी नजर नहीं आई। आज समन की बारात थी, हर कोई अपने अपने काम में मसरूफ़ था। मसरूफ़ होने के साथ साथ सब बहुत खुश भी थे, और खुश क्यों न होते, सब कुछ सही जो हो गया था। सारी परेशानियाँ ख़त्म जो हो गई थी। हाँ बेटा, वो अभी मुझे ही तैयार कर रही थी। मैंने उसको बोला है कि जल्दी से खुद भी तैयार हो जाए। मेरी बच्ची सुबह से काम में लगी हुई थी, अभी भेजा है मैंने उसको तैयार होने के लिए। उनके लहजे में हरम के लिए मोहब्बत ही मोहब्बत थी। वैसे भी बारात आने वाली होगी।
मैं ज़रा परीक्षे के पास से आती हूँ, तुम देख लो जाकर वो तैयार हुई है या नहीं। साथ ही बेगम की बात पर वो मुस्कुराता हुआ अपने कमरे की जानिब बढ़ा था। वो जैसे ही अपने कमरे में दाखिल हुआ तो आईने के सामने खड़ी हरम को देखकर अपनी जगह रुक सा गया था। इस वक्त वो डीप रेड कलर की साड़ी में बहुत ही खूबसूरत लग रही थी। ये साड़ी वो लेकर आया था उसके लिए। जितना उसने सोचा था, हरम उससे कहीं ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी उसमें। पश्तान ने दरवाज़ा बंद किया और आहिस्ता से कदम उठाता उसके करीब आकर हरम को पीछे से अपनी बाहों के हसार में लिया। बहुत प्यारी लग रही हो, वो उसके कान में सरगोशी के अंदाज में बोला और हल्के से उसके कान की लौ को अपने दांतों में दबाया था। मिल गई आपको फुर्सत? याद आ गया आपको कि आपकी एक बीवी भी है? हरम आईने में एक नज़र उसको देखकर चूड़ियां पहनती हुई बोली थी। मैं तुम्हें कैसे भूल सकता हूँ, तुम तो मेरी धड़कनों में हो। लेकिन तुम कल से मुझे इग्नोर कर रही हो। रात को भी मेरे सोने के बाद रूम में आई थी और सुबह होते ही रूम से गायब। उसके लहजे में शिकवा महसूस करके वो हल्का सा मुस्कुराई थी। कल से तुमने मुझे जितना इग्नोर किया हुआ है ना, इसकी सज़ा के लिए तैयार रहना। बहुत ही अच्छी सज़ा सोच रखी है मैंने तुम्हारे लिए। वो अपना चेहरा उसके बालों में छुपाकर उसको खुशबू को अपने अंदर उतारता हुआ बोला। परेशान की बात पर हरम ने घूर कर उसकी तरफ देखा तो वह शौक नज़रों से उसी को देख रहा था। वैसे मुझे ऐसा लग रहा है कि आज हम लेट जाने वाले हैं शादी में। वो अभी भी उसको अपनी बाहों के हसार में लिए हुए था। मतलब लेट क्यों होंगे हम? हरम ने नासमझी से उसकी तरफ देखा तो उसके सवाल पर बशतान की मुस्कुराहट गहरी हुई थी। मतलब अभी समझा देता हूँ। उसने एक झटके से हरम का रुख अपनी जानिब करके उस पर झुका था। कुछ लम्हे यूं ही गुजर जाने के बाद जब हरम को लगा कि वो रुकने वाला नहीं है तो उसने बशतान के सीने पर हाथ रखकर उसको दूर किया था। कभी कभी तो वो बशतान की बढ़ती शिद्दतों से यूं ही घबरा जाती थी। आप बहुत बुरे हैं बशतान, मेरी सारी तैयारी ख़राब करती है। वो अपनी बेतरतीब होती सांसों को दुरुस्त करती बोली। मैंने पहले ही कहा था हम आज लेट होने वाले हैं। वैसे भी तुम कल से अब मेरे हाथ आई हो, ऐसे कैसे जाने दूं? वो हरम को कमर से पकड़कर फिर से अपने करीब करता हुआ बोला। बशतान, क्या कर रहे हैं? छोड़े मुझे, बारात आने वाली है। उसकी बढ़ती जसारतों से घबरा कर हरम ने अपना आप छुड़ाना चाहा। उसकी बात पर बशतान उससे दूर हुआ, लेकिन उसको अपनी पकड़ से आज़ाद नहीं किया था। ठीक है, अब तो छोड़ रहा हूँ, लेकिन रात को मुझसे किसी भी बात की उम्मीद मत रखना। वो उसको अपनी पकड़ से आज़ाद करके बेड पे बैठकर उसको फिर से तैयार होता देखने लगा था। वो उसकी बात मान गया था। हरम के लिए इतना ही काफ़ी था। चले। अपनी तैयारी मुकम्मल करने के बाद वो उससे मुखातिब हुई तो बशतान मुस्कुराता हुआ खड़ा हुआ। चलो। उसने हरम की कमर में हाथ डाला तो उसने घूर कर बशतान को देखा, मगर उस पर कहाँ फ़र्क पड़ने वाला था। वो ऐसे ही उसको अपने साथ लिए कमरे से बाहर निकला था। उसके अंदाज पर हरम बस मुस्कुरा कर रह गई थी। उसको इस तरह से मुस्कुराता देखकर बशतान को सुकून मिला। दोनों ही अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश थे। ख़त्म शब्द। So मेरे अजीज लिसनर्स, दैट वाज द एंड ऑफ द नॉवल हरजाई बाय इकरा शेख। होप दैट यू लाइक इट। अपना बहुत ख्याल रखिएगा नई तमन्नाओं के साथ। अल्लाह हाफिज़।